सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो पारा चनार का मसला है, ये इसका एक तनाजुर तो नौबादियाती दौर में बनता है। ठीक। और अगर हम उससे भी पीछे चले जाएं तो माकबर नौबादियाती दौर में भी ये मसला किसी न किसी तरह से मौजूद था। सही। उसकी शिद्दत, उसका मामला कितना था, कैसा था, मैं सिर्फ एक मुख्तसर बात करूंगा, ज्यादा बड़ी बात नहीं करूंगा। सबसे बड़ा दारोमदार क्या है, वो है मंशियात, असले की स्मगलिंग, जो एक समझ लें कि गैर दस्तावेजी किस्म की माशियत है। जो रियासत, जहां तक सवाल ये पैदा होता है, देखिए जितने भी लोग इस जंग में मारे गए, चाहे वो सुन्नी मारा गया, चाहे वो शिया मारा गया, इसके पीछे जाहिर सी बात है वो बहुत सारे अवामिल थे जो मैंने आपको बताए। उनका जो कत्ल है वो कैसे हुआ, या सेनेटर कामिल कुमैली के बेटे का जो मर्डर है, वो सामने आता है कि ये दरअसल किन्होंने हम्म, करवाया। तो ऐसे। आखिर कौन से स्विच हैं जो ये ऑन कर दिए जाते हैं, जब चाहते हैं ऑन कर दिए जाते हैं और जब चाहते हैं वो ऑफ कर दिए जाते हैं। तो ये हमारे समाज मामला ये था कि हम में से, मैं किस तरह से ऐसा मामला पेश कर सकता हूँ कि कोई शख्स मेरे ऊपर ये मामला ना उठाए कि मैं फला उसका हूँ, इस हम्म। वजह से ये बात कर रहा हूँ। अक्सर और बेशतर लोगों को मेरा बैकग्राउंड नहीं पता। वो आमतौर पर मेरी तहरीर को पढ़ने के बाद, ये चीजों को पढ़ने के बाद, कि अगर मैंने बलोच की मजलूमियत से, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि शायद मैं शिया हूँ, हम्म। हालांकि मेरा सही बैकग्राउंड है। और मेरे वाले साहब जो हैं वो जमीयत उलमा पाकिस्तान के जिला मुल्तान के सदर थे। अच्छा। हमारे घराने के, हाँ, हमारे घराना की का पूरा पस मंजर जो है वो आले सुन्नत का पस मंजर है। और मिक्स रिश्तेदारियां हैं, यानी सिर्फ बरेलवी नहीं है, देवबंदी भी हमारे यहाँ, यानी बड़े करीबी अजीज हैं हमारे आपस में। और कई आलम दीन है, मतलब हमारे रिश्तेदारों में से, मेरे बड़े करीबी, मेरे खानदान के अंदर से भी वो देवबंदी आलम दीन है, मतलब। हम्म। और हमारा यानी ये सारा का सारा, तो जब आमतौर पे फेसबुक पे होता ही है कि नीचे कोई आता है शख्स, वो कहता है कि तुम तो शिया हो, तो इसलिए ये सारी बात कर रहे हो, तो मुझे जी हंसी जी। आती है। फिर मैं उसको बताता हूँ कि यार तुम्हें नहीं पता कि मैं कौन हूँ, तो तुम्हें खामखा ये जो चीज है। अच्छा, फिर यही मामला, सबसे बड़ा मसला ये है, आज मैंने बल्कि एक नज़म भी लिखी है इसके ऊपर, जी कि जी। आपका सबसे बड़ा मसला ये है कि आपने वो बात करनी है जो आपको लगता है सच है, हम्म। ईमानदारी के साथ। अब उसमें क्या होता है कि अगर आपका मौकफ शिया को पसंद आ रहा है, तो बस शिया आपको मौकफ को नीचे से करते जा रहे हैं। ये पोस्ट मॉडर्न दौर का एक अलमिया है कि हर आदमी सिर्फ अपनी शनाख्त के साथ मौके पे खड़ा हुआ है। वो कहता है ऐसे इसमें ही। मिलता जुलता मौका आएगा तो ठीक है, इससे अलग आएगा ऐसे ही, तो क्या गलत है। बात। जैसे ऐसे। जैसे आज मैंने ये जो बगल वाला वाकया है, इसकी मजम्मत की और इसके ऊपर बात की, तो नीचे से कुछ सारे नहीं, मतलब कुछ शिया हज़रात आए, उन्होंने कहा जी ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ, हाँ। ये सुन्नियों पे हमला नहीं किया, ये दुकानें नहीं जली, 200 दुकानों का जलने का वाकया मामला नहीं है, इस तरह से। हम्म। या 12 अक्टूबर को आले सुन्नत के गांव पे हमला नहीं हुआ, 12 अक्टूबर को आले सुन्नत के गांव पे हमला नहीं हुआ। इसी तरह से दूसरी तरफ के लोग हैं, वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं नहीं नहीं, ये शिया नहीं मारे गए ना, ये तो जैनबियून के दहशतगर्द थे जिनको हमने हाँ। टारगेट किया। ठीक है। वो कहते हैं कि तो बाहर से आए हुए दहशतगर्द थे, इन लोगों ने, ये वो लोग हैं जिन्होंने फला बच्चे को मारा था, यानी एक सुन्नी बच्चे की तस्वीर लेंगे या औरत की तस्वीर लेंगे, इसको मारा था। दूसरी तरफ से कहेंगे कि ये इस बच्चे को मारने वाला ये बंदा था। तो ये बुनियादी तौर पे, अब यहाँ आके हमारे जैसे लोग जो हैं वो बड़े मुश्किल में आते हैं। बहुत हमें मुश्किल में। ना तो देखें, हमें ना तो कोई फंड। सलाम और आदाब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं पारा चनार और उससे मुतअल्लिका कुछ मौज़ूआत पर चंद सवालात देकर हाजिर हुआ हूँ। और मेरे साथ इस वक्त मौजूद है मुल्क के बहुत नामवर मुहक्किक, सहाफ़ी, मुतरज्जिम और कई किताबों के मुअल्लिफ और मुसन्निफ। और इसके साथ साथ मुल्तान से शाये होने वाले एक रोज़नामा अखबार के में कालम निगार लैल नहार के उन्वान से लिखते हैं। और एक तरक्की पसंद दानिश्वर हैं आप। और इल्मी हलकों में बहुत ही मारूफ हस्ती मोहतरम जनाब मोहम्मद आमिर हुसैनी साहिब के साथ, चूंकि हुसैनी साहिब का इस हवाले से काम है और तर्जुमे भी आपने किए हैं और आपका अपना काम भी है, तो मुझे ये मुनासिब लगा कि इस मौजू पर बिल्कुल एक ऐसा शख्स जो गैर जानिबदार होकर, यानी किसी भी वाबस्तगी से हटकर सिर्फ इंसानियत की बुनियाद पे और बहुत दयानतदारी से कोई शख्स अगर बात कर सकता है, तो वो आप मौजूद है मेरे पास। इससे पहले हमने तहमीद जान साहब से भी इस मौजू पर बात की थी। उनका ताल्लुक चूंकि एक एनजीओ से है और उन्होंने पिछले 8-10 साल वहाँ काम किया था, तो उनसे भी हमें काफ़ी मालूमात मिली। तो सर, मैं आपको बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे टाइम दिया इस मौजू पे गुफ्तगू के लिए। आपका भी बहुत शुक्रिया जनाब। सर, मैं इस हवाले से सबसे पहले मैं, एक तो मैं आपकी जो उस किताब के हवाले से भी आगे कुछ बात होगी। सर दस जो इस वक्त मसला बना हुआ है और बहुत इंसानियत सोच जो परसों वाकया हुआ और उससे पहले भी ये वाकयात होते रहे हैं और आप आइंदा पता नहीं ये कब तक चलेगा,
تو یہ جو پارا چنار کا مسئلہ ہے، اس حوالے سے ہمارے یہاں ایک تو رائے کہیں، ایک غلط فہمی کہیں یا جو بھی، یہ پائی جاتی ہے کہ یہ صرف دو پختون قبائل کی لڑائی ہے، اور قبائل کی لڑائیاں پھر اسی طرح چلتی ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ان دو قبائل میں جائیداد کی، زمین کی لڑائی ہے۔ اور تیسرا نقطۂ نظر یہ ہے کہ نہیں، یہ محض مسلک اور مذہب کی جنگ ہے۔ تو آپ ہمیں تھوڑا سی اس مسئلے کا پس منظر بتائیں، پارا چنار کا، اور ابھی تک وہاں پر جو فسادات ہوئے اور کب کب وہاں پر یہ خون ریزی ہوئی، اور مسلک کی بنیاد پہ لوگ کیسے کب سے مارے جا رہے ہیں۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو پارا چنار کا مسئلہ ہے، یہ اس کا ایک تناظر تو نو آبادیاتی دور میں بنتا ہے، ٹھیک۔ اور اگر ہم اس سے بھی پیچھے چلے جائیں تو ماقبل نو آبادیاتی دور میں بھی یہ مسئلہ کسی نہ کسی طرح سے موجود تھا۔ صحیح۔ اس کی شدت، اس کا معاملہ کتنا تھا، کیسا تھا، میں صرف ایک مختصر سی بات کروں گا، زیادہ بڑی بات نہیں کروں گا۔ جب یہ جو علاقہ تھا یہ بنیادی طور پہ افغانستان کے ساتھ شامل ہوتا تھا، اور جب یہاں پر انگریز آئے، نوآبادیاتی نظام آیا، تو یہ جو پارا چنار کے لوگ تھے، انہوں نے بنیادی طور پہ اپنے آپ کو انگریزوں کو کہہ کر ان کے ساتھ یہ اس علاقے کو جو آپ سمجھ لیں کہ برٹش انڈیا کا جو حصہ ہے، اس کو بنایا اس زمانے کے اندر۔ صحیح۔ اس زمانے میں بھی آ، جو مثلا جو منگل قبائل ہیں ان کے ساتھ، بالکل ان کے ساتھ ان کے زمین کے تنازعات چل رہے تھے، اور صحیح۔ خود اپنے قبیلے کے اندر بھی، قبائل کے اندر بھی تنازعات موجود تھے۔ وہ اس زمانے میں بھی کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا کہ جب یہ لڑائی ہوتی تھی تو کہیں نہ کہیں چھوٹا موٹا کوئی اس کے اندر فرقہ وارانہ عنصر آ جاتا تھا، صحیح۔ اور وہ اس وجہ سے آتا تھا کہ منگل قبائل جو تھے وہ سنی قبائل تھے، اور یہ جو توری تھے اور بنگش تھے، توری تو سارے کے سارے شیعہ تھے، اور بنگش ملا جلا کام تھا ان کا آپس میں، اور آج بھی ایسا ہی ہے۔ یہ معاملات ورثے میں ملے پاکستان کی ریاست کو۔ شام لاٹ کا جو مسئلہ ہے، جو بار بار سر اٹھاتا ہے اور اس پہ لڑائی ہوتی ہے، شام لاٹ پہ کہ کس کا کنٹرول ہوگا، اس پہ کئی دفعہ ان کا آپس میں میکنزم بھی بنا کہ 1 سال 2 سال فلاں کرے گا قبیلہ رہے گا، پھر اس کے بعد دوسرا قبیلہ رہے گا اس شام لاٹ کا۔ تو یہ اس طرح سے سیٹ اپ چلتا رہا، لڑائیاں بھی ہوتی رہی، معاملات بھی ہوتے رہے، لیکن اس معاملے کے اندر ایک بڑا بنیادی جو ٹرانسفارمیٹو جو فیز ہے، وہ 80s کی دہائی کے اندر آیا۔ صحیح۔ 80 کی دہائی میں جب افغانستان کے اندر یعنی 1979 میں جو پی ڈی پی کی حکومت آ گئی، وہاں پر ترغئی صاحب بن گئے، اور ایک طرح سے وہ جو افغانستان تھا وہ سوشلسٹ ریپبلک میں تبدیل ہو گیا، اور اس کے خلاف جو ہے، جو افغانستان تھا وہ ایک بڑی پراکسی جنگ کا میدان بننے لگا۔ اور پھر جیسے ہی سوویت فوجیں داخل ہوئی اس سوشلسٹ حکومت کو بچانے کے لیے، تو اس کے خلاف ایک جو ہے پورا جیمی کارٹر نے، اس زمانے میں جیمی کارٹر کی انتظامیہ تھی، انہوں نے ایک منصوبہ بنایا جس کو اب ہم سب کے سب یعنی افغان جہاد کا منصوبہ اسے کہہ لیں، اور اس میں پورا مغربی بلاک جو تھا، کیپٹلسٹ بلاک، ان کے لائز جو تھے ساتھ تھے، اور اس میں دو ممالک کا بڑا اہم ترین کردار تھا، یعنی سعودی عرب کا اور پاکستان کا جو کردار تھا، جی۔ پاکستان کی ریاست کا۔ اس زمانے میں جنرل ضیاء الحق صاحب کی حکومت تھی، آمریت تھی ملک کے اندر، اور وہ الائی بن گئے، اسٹریٹجک پارٹنر بن گئے اس جہاد، افغان جہاد کے۔ تو اس زمانے میں بھی اگرچہ کہ اس کا رنگ جو ہے، یعنی اگر 80s کی دہائی کے ابتدائی سال ہم دیکھیں، 2-3 سال جو دیکھیں، ان رنگوں میں جو پرانے افغان مجاہدین تھے
وہ کوشش کرتے رہے کہ شارٹیسٹ روٹ بنتا تھا یہ جو پارا چنار ہے، یہاں سے جی گزر کر کرم ایجنسی سے وہ شارٹیسٹ روٹ بنتا تھا جلال آباد کا اور کابل کا بھی۔ تو صحیح ان کا خیال یہ تھا کہ اگر بیس کیمپ یہاں بنایا جائے، بیس کیمپ بنے تو بڑا شارٹیسٹ روٹ سے یہ لوگ وہاں جا سکتے ہیں۔ اب اس سارے معاملے کے آڑے جو آ رہے تھے، مطلب جنہوں نے وہاں پہ افغان جہاد یا افغان جہادیوں کو غلبہ نہیں آنے دیا، تو وہ یہ پارا چنار کے لوگ تھے۔ اچھا، ابھی اس کی کوئی صحیح یعنی فرقہ وارانہ شکل بنی نہیں تھی۔ یہ ابھی ایک ریاست کی ایک اسٹریٹجی سمجھ لیں، اور سات افغان مجاہدین کا وہ جو ان کے ساتھ مل کے کام کر رہے تھے، ان کی ایک حکمت عملی سمجھ لیں کہ وہ اس رکاوٹ کو ہٹانا چاہتے تھے۔ پرانے افغان مجاہدین میں سیکٹیرینزم اس طرح سے نہیں تھا۔ احمد رشید نے بھی اس کا ذکر کیا ہے، بہت سارے لوگوں نے صحیح اس معاملے میں بات کی ہے کہ وہ ایس سچ اس طرح سے سیکٹیرینزم یا نہیں تھا جس طرح سے ہم نائنٹیز کی دہائی میں اس سیکٹیرینزم کو بہت واضح شکل میں دیکھتے ہیں۔ بالکل تو ضیاء الحق کا جو آخری زمانہ تھا، آخری زمانے میں یہ ہوا کہ جنیوا معاہدہ ہوتا ہے۔ یہ بڑا پھر یہ دوسرا ٹرانسفارمیٹو پوائنٹ ہے معاملے کو سمجھنے کے لیے، صحیح کہ جنیوا معاہدہ ہوتا ہے۔ جنیوا معاہدے میں سوویت افواج کا انخلا ہوتا ہے، اور امریکنز جو ہیں اور ساتھ میں جو امریکن بلاک ہے اور سوویٹس ہیں، وہ کم از کم اس بات کے اوپر راضی ہو جاتے ہیں کہ ڈاکٹر نجیب جانے اور وہاں رہنے والے جانے، وہ جس طرح سے بھی اپنا فیصلہ کرتے ہیں کر لیں۔ امریکہ نے زور نہیں دیا کہ نجیب کو ہٹا کے مجاہدین کو حکومت دے دی جائے یا کر دے۔ اب اس بات سے جو ضیاء الحق صاحب تھے اور ان کی جو فوجی قیادت تھی، اسٹیبلشمنٹ تھی، اس نے اپنے طور پر اس معاہدے کی مخالفت کرنا شروع کی۔ ان کا ڈیزائن یہ تھا کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ جو ان کا بلیو آئیڈ بوائے تھا اس زمانے کے اندر، یعنی حکمت یار، حزب اسلامی کا حکمت یار، وہ اسے چاہتے تھے کہ یہ امریکنز جو ہیں اسی شد و مد کے ساتھ پاکستانی کی حکومت جو اس وقت تھی اور اسٹیبلشمنٹ تھی اس کا ساتھ دیں، اور یہ جو نجیب کی گورنمنٹ ہے اس کو بھی گرایا جائے، اس کو بھی گرایا جائے، اور ساتھ ساتھ جلال آباد پہ بھی قبضہ ہو، اور ادھر سے اس راستے سے پھر جا کے جو ہے کابل پہ قبضہ ہو۔ آپ کو یاد ہوگا اگر کچھ یادداشت میں ہو تو اس زمانے میں ضیاء الحق صاحب اپنے خواب کا ذکر کرتے تھے کہ وہ نماز جمعہ جو ہے وہ ادا کریں کابل میں جا کے اور جلال آباد میں جا کر، تو وہ اس کا بڑا ذکر کرتے تھے۔ اور یہ سارا اچھا، اس کے پیچھے وہی مینٹلٹی موجود تھی۔ اب اس پوری مینٹلٹی کے آڑے جو لوگ آ رہے تھے وہ پارا چنار کے لوگ تھے۔ صحیح اب ہماری جو سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ تھی، اس نے اپنے طور پہ ایک ایسا ڈیزائن بنانے کی کوشش کی جس سے توریوں کی مزاحمت ختم کی جا سکے۔ یہ جو پارا چنار کے توری اور بنگش یا جتنے بھی شیعہ ٹرائبز ہیں، ان ٹرائبز کی مزاحمت کو ختم کریں اور ان کی جگہ پھر یہ لے لیں سارے کے سارے جو جن کے اوپر انہوں نے ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ اچھا، اسی زمانے کے اندر ایک اور، جب نائنٹیز آتا ہے 1990 کی دہائی میں، آپ چاہے ضیاء الحق صاحب کا تیارہ جو ہے تباہ ہو جاتا ہے، اور پھر ایک نئی حکومت آتی ہے، پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی ہے، اور پیپلز پارٹی کی حکومت کے دوران ہی اسٹیبلشمنٹ کیا کرتی ہے، وہ افغان پالیسی کو اپنے پاس رکھتی ہے، جس طرح سے اس نے بھارت کے حوالے سے پالیسی کو اپنے پاس رکھا۔ وہ اپنے طور پہ جہادی سارے کے سارے ایلیمنٹس کو برقرار رکھتی ہے، اور ساتھ ساتھ وہ کیا کرتی ہے، ایک نیا پروجیکٹ بھی شروع کر دیتی ہے جس کو آپ جہاد کشمیر کے نام سے جانتے ہیں۔ اب تصویراتی گہرائی کا کے دو بڑے مراکز ہو جاتے ہیں۔ ایک مراکز افغان جہاد ہے، دوسرا کشمیر جہاد کشمیر کا پروجیکٹ ہے۔ ان دو پروجیکٹ کو لے کر جو ہماری سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ اس کے درمیان، اس کے اور جو ہماری اس وقت جو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آئی، ان کے ویژن میں
زمین آسمان کا فرق تھا. صحیح. جو پیپلز پارٹی کی تھی اور اس کے جو اتحادی تھے، اور ساتھ ساتھ جو قوم پرست قوتیں تھیں، یعنی اگر اے این پی کو لے لیں آپ، اس زمانے میں میر غوث بس بزنجو صاحب تھے، ان کو لے لیں. اور 88 میں باقاعدہ ایک انتظام ہوا، ایک انتظام و انصرام ہوا کہ وہ سارے لوگ، ایک تو پیپلز پارٹی کو کسی بھی صورت میں جیتنے نہ دیا جائے، یا اگر وہ جیت بھی جائے تو اس کی سادہ اکثریت بھی نہ ہو اس کے بعد، اور ساتھ ساتھ ایسے قد آور سیاستدان پارلیمنٹ سے باہر رکھے جائیں جو افغانستان کے حوالے سے اور بھارت کے حوالے سے پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتے، اس کی مخالفت کرتے ہیں، یا وہ اس سے کوئی مختلف نظر چیز چاہتے ہیں. آپ دیکھیں کہ غوث بخش بزنجو جیسا آدمی ہروا دیا گیا، ان کی پارٹی توڑ دی گئی، اور آخر کار وہ قومی اسمبلی میں نہیں پہنچ سکے. یہ بہت بڑا دھچکا تھا میر غوث بخش بزنجو صاحب سے کے لیے. مولانا شاہ احمد نورانی وہ بھی اسمبلی میں نہیں پہنچ سکے. اور اس زمانے میں مولانا فضل الرحمان بھی جو تھے، وہ ایم آر ڈی کے جتنے لوگ تھے ان میں سے بہت سارے لوگ اس وقت اسمبلی میں نہیں پہنچ سکے. اور اس کے پیچھے ابھی پچھلے دنوں مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس معاملے پر کافی تفصیل سے بات کی ہے کہ کس طرح ان کی پارٹی کو توڑا گیا، کس طرح انہیں اسمبلی میں جانے سے روکا گیا، اور کس طرح سے اسٹیبلشمنٹ اپنے مورے سامنے لے کر آئی اور انہیں ان کے لوگوں کو الیکشن نہیں لڑنے دیا. جو بھی ہے بڑے کھل کے پچھلے دنوں انہوں نے بات کی. اب ہوا یہ کہ یہاں ایک اور خطرناک موڑ آتا ہے. پرانے جہادی جو تھے ان میں سیکٹیرین عنصر کم تھا، نیشنلزم زیادہ تھا، وہ قدرے جیسے بھی تھے لیکن قدرے ماڈریٹ تھے ان کے مقابلے میں. اب انہوں نے کیا کیا، جو 90s میں انہوں نے نیا جہادی کیڈر تیار کیا اپنی تصویراتی گہرائی کے لیے، وہ زیادہ سیکٹیرین تھا، زیادہ بریوٹل تھا، زیادہ انتہا پسند تھا، زیادہ جنونی تھا. انہوں نے کیا کیا کہ جماعت اسلامی اور اس کے جو جہادی ونگ تھے اور حکمت یار جیسے، ان کے اوپر سیکٹیرین ہونے کا الزام نہیں تھا، لیکن اس سے ہٹ کے جب انہوں نے حرکت الانصار کے اوپر ہاتھ رکھا، اور انہی دنوں یہ جب طالبان کو لے کر آئے تو طالبان ایک باقاعدہ، یعنی آپ یہ کہہ لیں کہ ریڈیکل تکفیری دیوبندی آئیڈیالوجی کے ساتھ سامنے آ گئے. یہ روایتی دیوبندیزم سے بھی ہٹ کے ایک اور طرح کی آئیڈیالوجی تھی جس میں یہ سلفیزم بھی کی روایتی آئیڈیالوجی سے بھی مختلف تھا اور دیوبندی روایت سے بھی مختلف تھا. یہ ایک طرح سے اس کے اندر زیادہ انتہا پسند، زیادہ تکفیری اور زیادہ ایکس کمیونیکیٹو قسم کی آئیڈیالوجی کے ساتھ سامنے آئے. ان کے اوپر جب ہاتھ رکھا گیا تو نتیجہ کیا ہوا کہ انہی دنوں ہماری سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ نے کیا کیا کہ توریوں اور ان کی جو پارا چنار کے لوگوں کی مزاحمت تھی، اس مزاحمت کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے سیکٹیرین راستہ اختیار کیا. وہاں پر سپاہ صحابہ کو منظم کیا گیا، وہاں پر جلال الدین حقانی نیٹ ورک کو جگہیں دی گئی، اور ان کے ارد گرد جتنے سنی قبائل تھے، سنی قبائل کے جو ماڈریٹ لوگ تھے ان کی جگہ زیادہ انتہا پسند لوگ سامنے لے کر آئے، اور انہیں ان سنی قبائل کا نمائندہ بنا کر دکھایا گیا، اور آہستہ آہستہ وہی قوتیں وہاں پر جو غالب آ گئے. اور انہی دنوں آپ ذرا دیکھیں کہ جو ماڈریٹ مشر تھا، صرف یہاں نہیں بلکہ خیبر ایجنسی میں بھی جتنی بھی ٹرائبل ایجنسیز تھیں، وہاں دیکھتے ہی دیکھتے ماڈریٹ مشران جو تھے ان کی ٹارگٹ کلنگ شروع ہو گئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہاں پر منیر شاکر جیسے اور اس طرح کے لوگ ان سے بھی پہلے کے انتہا پسند سامنے آ گئے. اور دیوبندی اسلام کا جو چہرہ تھا وہ بھی گھنا گیا، یعنی جو ان کے اندر ماڈریٹزم کی ایک روایت تھی وہ بھی جا کے ان کی ریڈیکل یہ جو تکفیری لائن تھی اس کے اندر چپ، اور وہاں سے صحیح معنوں میں جسے کہہ لیں کہ
ये मामला स्ट्रेटेजिक वॉर का हिस्सा भी बन गया, और साथ साथ जो एक इतना बड़ा जिहादी तकफीरी नेटवर्क बना था, उस नेटवर्क की पूरी पूरी इन्वॉल्वमेंट इस यहां पर हो। और फिर जत्थों की शक्ल में जो हमले शुरू हुए, चिनार का जो मामला था, थोड़ी सी आपकी उसको, आवाज कट गई थी। उसकी हाँ, बड़ी शक्ल, ये मैंने आखिरी दो जुमले, जो दो जुमले रह गए, आपकी आवाज कहा कट गई थी। कि जो जत्थों की शक्ल में हमले शुरू हुए, सही। मैंने कहा कि हमले शुरू हुए, और बकायदा इससे पहले अ, इससे पहले की तारीख में हमें इस तरह के मनाजर नहीं मिलते कि सद्दा से शिया को भगा दिया जाए और पारा चनार से सुन्नियों को भगा दिया जाए, हम्म। उनको मारा भी जाए, उनकी जदादों पे कब्जा कर लिया जाए, दोनों अतराफ में जो भी मामला। तो ये एक बकायदा, या जिसे कह लें कि इससे क्या हुआ कि शिया और सुन्नी कबाइल के अंदर आपस में जो ताल्लुकात थे, समाजी ताल्लुकात, बिरादराना ताल्लुकात, चीजें जो थी, वो उनके अंदर दीवारें खड़ी हो गई, और बकायदा लाइनें खिंच गई कि ये सुन्नी इलाका है, और यहाँ पे शिया नहीं रह सकता। आप जहां सही। पहले वो रह सकते थे, कारोबार भी करते थे, या हम्म। पाराचनार है, यहाँ पर कोई सुन्नी कारोबार नहीं कर सकता, या कोई सुन्नी यहाँ पर मुलाजमत नहीं कर सकता। और फिर आपने ये देखा कि पिछले उसमें जो ये जो असाजा कत्ल हुए तरी मंगल के अंदर, छह जो टीचर्स थे, वो पारा चनार के, वो शिया होने की बुनियाद पे एक अफवाह जब फैली, उस अफवाह फैलने की बुनियाद पर वहां पर वो जो कत्ल हुआ। तो ये तो है इसका एक पूरा पुराना पस मंजर, जिसमें बहुत सारे अनासिर शामिल हो गए। और अब एक नया मामला भी है, वो ये है कि इस दौरान ये जो गैर रियासती एक्टर्स पैदा हुए हैं, इनकी माशियत का, इनके बका का सबसे बड़ा दारोमदार क्या है, वो है मंशियात, असले की स्मगलिंग, जो एक समझ लें कि गैर दस्तावेजी किस्म की माशियत है, जो रियासत के अंदर काली भेड़ों की मदद किए के बगैर चल नहीं सकती है। हम्म। हम्म। उनके इस जो पाकिस्तान का सिक्योरिटी सेटअप है, इसके अंदर भी उनकी जड़ें हैं, और सिविल सोसाइटी में भी उनकी जड़ें हैं, अंदर भी हैं। जब जब मामला, यानी इस तरह का कोई तनाजा बनता है, तो ये सारे के सारे मुख्तलिफ रूप के साथ आ जाते हैं उस सारे के सारे अमल में, और इसको एक फिरका वाराना शक्ल मिल जाती है, और ये बड़ा गंभीर मसला बन गया है। सही। अब इसमें एक और चीज भी है, जो जो हम ये देखते हैं कि रियासत ने अपनी जिम्मेदारी जो अदा करनी चाहिए थी, एक तो वो सबसे बड़ी, यानी जियाउल हक के जमाने से जो उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के हरबे इख्तियार किए, कि हम्म। जो अफगानिस्तान को पांचवा सूबा बनाने के चक्कर में, या उसको अपनी नौबादी बनाने के चक्कर में, उसमें, और उसको फिर मुख्तलिफ रंग दिए, इस्लाम का रंग भी दिया उसे, और तरह तस्वीराती गहराई का रंग भी दिया, स्ट्रेटेजिक डेप्थ का रंग भी दिया। ये सारे मामला कहीं ना कहीं रियासती सरपरस्ती से, साम्राज्य मुदाखलतों से, और फिर बदकिस्मती से जो 79 में ईरानी इनकलाब आया, उस इनकलाब के बाद अदा शीई सूरत में बदलने से, और उसको एक्सपोर्ट करने का ख्याल 80 के अंदर जो छाया रहा, उस उसने भी इस जो सऊदी और ईरानी प्रॉक्सी है, इस प्रॉक्सी हम्म। के बकायदा असरात जो हैं, वो पाकिस्तान में बिलमुम, और ये जो क्रम एजेंसी है, इसमें बिलखसूस अपना किरदार अदा किया। मेरा ख्याल सही। है काफी तफसील से मैंने नहीं इसका सर, बहुत बैकग्राउंड बता दिया, पारा बहुत चनार अच्छा, की। बहुत अच्छा आपने कबल नौआबादियाती दौर से शुरू करके अभी तक आप ले आए हैं, और पूरा इनकलाब ईरान और अफगान जिहाद और ये जो सेक्टेरियन बुनियाद पे जो कुछ हुआ, इस सब को ज़िया का दौर, उससे बहुत अच्छा, यानी इंतहाई इख्तिसार के साथ पूरी हिस्ट्री आपने बयान कर दी माशाल्लाह से। बहुत आपका शुक्रिया सर।
اچھا سر، اس میں ایک بات آپ نے یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حقیقتاً یہ جو قبائل کی لڑائی یا جائیدادوں کی جو ہر پاکستان میں اور دنیا میں ہر جگہ اس طرح ہے چیزیں ہوتی ہے، تو شروع میں بنیادی طور پر وہ کھٹ پٹ یا وہ چیزیں اس سطح کی تھی، لیکن لوگوں کے سماجی تعلقات میں مسلک کوئی رکاوٹ نہیں تھا۔ یہاں تک کہ ہم نے پڑھا سنا ہے کہ وہاں پر شیعہ سنیوں کے آپس میں رشتہ داریاں تھیں، جیسے ہمارا علاقہ ہے بلتستان گلگت، تو وہاں بالکل. پر بھی شیعہ سنیوں میں رشتہ داریاں ہیں کہیں، ہوں. یعنی شادی بیاہ اور یہ سارا کچھ ٹھیک ہے، تو لیکن آپ یہ فرما رہے کہ وہ ہوں. ریاست کی اپنی کچھ پالیسیوں کی وجہ سے اور حالات ٹائم گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ ایسا گمبھیر ہوتا گیا، اور اس میں پھر یہ جو فرقہ پرست جو لوگ جو تھے اور انہوں نے اس مسئلے کو بہت زیادہ، یعنی ان کو گھسایا گیا، وہ خراب ہوا۔ تو اس میں ایک چھوٹا سا سوال میں کروں گا، یہ جو افغان جہاد میں پارا چنار نے مزاحمت کیوں کی؟ کیونکہ افغان جہاد کے اوپر تو تمام مسالک کا اتفاق تھا، اس میں یعنی کوئی مسلکی وہ بنیاد نہیں تھا، یعنی افغانستان کی جو شیعہ ہے وہ اس بات پر فخر کرتے کہ ہم نے بھی رشیا کو بگانے میں بڑا حصہ لیا اور ہمارا بھی خون اس میں شامل ہے۔ تو اس وقت پارا چنار کے لوگوں کو کیا مسئلہ تھا مسلکی بنیاد پہ؟ دیکھیں، پارا چنار کے لوگوں کا مسلکی بنیاد پہ مسئلہ نہیں تھا، اچھا، یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے۔ صحیح۔ ان کا جو جو ان کے سرکمسٹانسز تھے پارا چنار کے لوگوں کے، ان کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ جگہ دیتے۔ پاکستانی ریاست کوئی توریوں کو نہیں کہہ رہی تھی کہ وہ جا کے جہاد کریں نا۔ جی آپ دیکھیں کہ اس طرف ہمارے جو سدا کے لوگ ہیں، یہ سارے لوگ ہیں ادھر، اور منگل منگل تو توریوں کو اجازت نہیں دے سکتے تھے نا کہ منگل قبائل کے اندر جا کے توری اپنے اڈے بناتے اور وہاں سے حملے کرتے۔ اصل تو وہ صحیح۔ بیٹھے ہیں جلال آباد کے قریب، دونوں طرف آر پار تو وہ بیٹھے ہیں۔ اگر پارا چنار مرکز تو پارا چنار بنتا نا، ہیڈ کوارٹر پارا چنار، اور وہاں سے جا کے آگے جو بیس کیمپ بنتے، کیا ہم، کیا میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی وہ کٹ گیا تھا، اب آ رہی ہے اب۔ جی ہاں، تو ایک تو مسئلہ یہ تھا کہ توری اور بنگس جو شیعہ ٹرائب تھے، ان کے ساتھ منگل قبائل نہیں چل سکتے تھے، ان کے جو صحیح۔ معاملات تھے۔ اور بلکہ یہاں والا جو یہ جو بلتستان آپ کہہ رہے ہیں نا اس سائڈ پہ، جی جی جی۔ جو سوری یہ جو کوہستان ہے ہمارے والی سائڈ پہ، جو کوہستان ہے کوہستان۔ جہاں یہ اب بڑا مسئلہ سامنے آ رہا ہے، ہاں، یہاں اتنا مسئلہ نہیں تھا پہلے۔ صحیح۔ یہاں مسئلے کی شدت 80 کی دہائی سے ابھرنا شروع ہوئی، جب ایک خاص سنی شیعہ کی جو پراکسی ہے، یعنی سعودیہ اور ایران کی جو پراکسی اور لڑائی تھی ہمارے یہاں پہنچی، تو اس وقت یہ جو ہے اپنا کوہستان والا ایریا، اس ایریے کے اندر معاملات جو ہے نا، سنی اسلام بھی پھر ریڈیکل جو بندی اسلام کی طرف جانا شروع ہوا، اور وہ سپاہی صحابہ اور اس طرح کے معاملات سامنے آنا شروع ہو گئے، اور لڑائی بھی شروع ہو گئی، کچھ فرقہ وارانہ معاملات بھی شروع ہو گئے، ٹارگٹ کلنگ بھی ہونے لگی، اور اس طرح کے سارے معاملات ہو گئے۔ تو ایک تو ان کے جو سرکمسٹانسز تھے توریوں کے اور بنگش کے شیعہ ٹرائبز کے، وہ سرکمسٹانسز انہیں اجازت نہیں دیتے تھے کہ وہ جا کے افغان جہاد کا حصہ بن جائیں۔ صحیح۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، مذہبی تنظیمیں تو ٹھیک ہے وہ جا رہی تھیں اپنے طور پہ، اپنی شناخت کے طور پہ۔ افغانستان میں خود پی ڈی پی کے ساتھ جو سیکولر لوگ تھے، کمیونسٹ لوگ تھے، سوشلسٹ لوگ تھے، بائیں بازو کے لوگ تھے، قوم پرست تھے، وہ سارے کے سارے، ان میں شیعہ بھی تھے، سنی بھی تھے، مختلف ہم، شناختوں کے لوگ تھے، وہ سارے کے سارے بالکل۔ جو افغان جہاد کے خلاف کھڑے ہوئے تھے۔ میں یعنی یہ جی بات آپ کو کرنا چاہ رہا ہوں کہ کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ پوری کی پوری شیعہ کمیونٹی جو تھی افغان میں وہ افغان جہاد کے اندر شریک تھی، تو یہ غلط ہوگا۔ ہاں، ٹھیک، اب بالکل ٹھیک۔ یعنی مطلب یہ دیکھیں کہ پی ڈی پی کا جو انقلاب آیا، وہ
جو اکبر صاحب تھے، مجھے ابھی پورا نام یاد نہیں آ رہا، جن کا مرڈر ہوا تھا، جس کے اوپر یہ سارا کا سارا پھر کو ہوا، سردار داؤد کے خلاف پی ڈی پی نے کیا، وہ بنیادی طور پہ اس کا تعلق ہرات سے تھا نا، ادھر سے تھا، ہزارہ سے، صحیح صحیح جو بندہ قتل ہوا تھا، یعنی پولٹ بیورو کا، پی ڈی پی کی پولٹ بیورو کا جو بندہ تھا، وہ جو مارا گیا، اس کا تعلق تو تاجک تھا بیسکلی، اور صحیح وہ پختون نہیں تھا. تو پی ڈی پی کی جو ایتھنک معاملہ تھا، وہ ملٹی ایتھنک تھی، اور اس کے اندر بہت کارمل جو تھا خود تاجک تھا. تو پشتون اگرچہ زیادہ تھے، پختون زیادہ تھے، لیکن معاملہ ایسا نہیں تھا کہ اس میں ہزارہ نہ ہو، اس میں تاجک نہ ہو، اس میں ازبک نہ ہو، اس میں یہ دری بولنے والے نہ ہو، یہ سب لوگ اس کے اندر موجود تھے. صحیح اور وہ جو افغان جہاد کا کلاس فیکٹر بھی تھا کہ ترغی نے جو بڑے قوانین کے خلاف ریفارمز کی، جو عام اور چھوٹے کسان کو اس نے طاقتور کیا، اور وہاں کا جو کامگر تھا اس کو طاقتور کیا، اس کے خلاف درمیانے طبقے کی اور بالائی طبقے کا جو خان تھا، وہ اس کے خلاف کھڑا ہو گیا. اور اس شورش کو، اس لڑائی کو پھر رنگ دیا گیا، مذہبی رنگ، مذہب کے نام پہ اسے استعمال کرنے کا رنگ. اور یہ رنگ دیا کس نے؟ امریکہ نے، سعودی عرب نے، جی پاکستان کی جو لوگ تھے انہوں نے، عرب ریاستوں میں جو پین اسلامزم اور دائیں بازو کی تحریکیں تھیں، انہوں نے اس کو یہ رنگ، پورے کا پورا رنگ چڑھایا اس کے اوپر مذہبی. لیکن اگر آپ اس کے پیچھے جا کے جب ان کی سماجی، ان لڑنے والے طبقات کی سماجی چیزیں تلاش کریں گے، تو آپ کو بڑا دلچسپ پہلو سامنے آئے گا کہ دراصل وہ ان کی جڑیں، ان کی جو مزاحمت کی جڑیں تھی یا لڑائی تھی آپس میں، اس کے پیچھے وہ طبقاتی فرق بھی کھڑا ہوا. تو صحیح اس بالکل طبقاتی بالکل فرق کو، معاملے کو اس کو دیکھنے کے، تو یہ جو توری تھے بیسکلی، اور یہ بنیادی طور پہ آپ یہ دیکھیں کہ توریوں کے ہاں جو سیاسی وابستگی تھی، وہ اتنی زیادہ شیعہ تنظیموں کے ساتھ نہیں تھی، شیعہ سیاسی تنظیموں کے ساتھ. صحیح 88 میں وہاں سے پیپلز پارٹی نے جیتا، پیپلز پارٹی نے الیکشن جیتا. پیپلز پارٹی کے لوگ جو تھے، توریوں کے اور بنگش کے، چاہے وہ سنی تھے چاہے وہ شیعہ تھے، ان کی بہت بڑی اکثریت جو تھی وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھی. اور اور ان کا جو معاملہ تھا وہ فنڈامنٹلزم کی طرف نہیں تھا اس طرح سے جس طرح سے وہ بعد میں ہوتا چلا گیا. آج تو توری جو تھے بنیادی طور پہ، بنگش جو تھے، ان کی اکثریت جو تھی، اور خاص طور پہ ان کے جو پڑھے لکھے لوگ تھے، ایجوکیٹڈ کلاس تھی ان کی جو تھی، اور خاص طور پہ جو محنت مزدوری کرنے، آج بھی آپ کو ایک پتا ہوگا کہ ان کی جو پارا چنار کی معیشت ہے، لوگوں کی سب سے زیادہ گزارا ریمیٹینس پہ ہے، جو باہر سے آتے ہیں پیسے، اچھا جو کمانے کے لیے لوگ باہر بیٹھے ہوئے. ایز سچ کاروبار اس میں نہیں ہے، اس کا پھیلاؤ اس میں نہیں ہے، اور وہاں کوئی بہت بڑی ہوٹلنگ نہیں ہو رہی. حالات اتنے خراب ہیں پچھلے 15 20 25 سالوں سے کہ وہاں پر کوئی سیاحت بھی نہیں ہوتی. پارا چنار لوگ گھومنے اس طرح سے نہیں جاتے جس طرح سے لوگ مری میں جاتے ہیں، سوات میں جاتے جی ہیں، یا ناران کاگان وغیرہ کی طرف جاتے ہیں. تو حالانکہ پارا چنار بہت خوبصورت علاقہ ہے، سب کچھ ہے، لیکن وہاں پر کوئی سیاحت اس لیے نہیں ہو رہی کہ حالات خراب ہیں. تو وہاں پر زیادہ تر لوگوں کا جو گزارا ہے وہ ہے ریمیٹس کے اوپر، صحیح جو باہر سے آتی ہیں. یہ بہت بڑا فیکٹر ہے وہاں پر کہ جو نوجوانوں میں وہاں بہت بڑے پیمانے پر پھیلی ہوئی غربت ہے. اور جو معاملہ ہے، یہ جو بار بار لڑائی شروع ہوتی ہے شام لاٹ کی، یہ کیوں ہوتی ہے لڑائی بار بار؟ سب سے یہ زیادہ سمجھ ایندھن کا مسئلہ ہے، جنگلات ہیں، ان لکڑیوں کو کاٹنے کے اوپر دراصل سب سے زیادہ لڑائی شروع ہوتی ہے. اچھا اب اگر آج ہماری بھی گورنمنٹ وہاں، ہاں جی، اگر ہماری گورنمنٹ وہاں پر گیس فراہم کرتی، دوسرے ذرائع ایندھن کے لائق کرتی، تو یہ جو بار بار نواحی علاقوں کے اندر جنگ شروع ہوتی ہے، یہ بہت حد تک ختم ہو جائے گی. میں آپ کو بتا رہا ہوں
یہ جو قبائلی کے درمیان لڑائی ہوتی ہے بہت سارے معاملات میں، اور خاص طور پہ جو شاملات کے اوپر لڑائی ہے، اس کا ایک ایک وجہ یہ جنگلات بھی ہیں، جن کی لکڑی کے اوپر معاملہ ہوتا ہے اصل میں اس کو کرنے کا۔ وہ اگر معاملہ اس کی جگہ ایندھن کے دوسرے ذرائع وہاں وافر مقدار میں جائیں اور سستا ایندھن ہو، تو یہ اس یہ جو ہے نا جنگلات کی اہمیت کافی حد تک کم ہو جائے گی۔ صحیح۔ تو توریوں کے ہاں یہ جو معاملہ تھا، ان کے ہاں ان کے ہاں اس سے کہیں زیادہ معاملہ جو وابستگی کا ابھرا ایک حصہ جو ہے، رفتہ رفتہ وہاں کی جو روایتی شیعت تھی وہ رفتہ رفتہ پولیٹیکل ایرانی شیعت کے جو نظریات آ رہے تھے ان کے ساتھ وابستہ ہوتی چلی گئی۔ یہ ایک ایسا فیکٹر تھا جو نیگیٹو فیکٹر بھی ہے، اور دوسرے معنوں میں آپ یہ سمجھیں کہ پارا چنار کی آبادی کے اندر ایک سیکشن نے یہ سمجھا کہ وہ اپنے آپ کو اگر ایران سے وابستہ کرے گا تو شاید اس کا تحفظ ہو جائے گا، وہ بچ جائے گا۔ یہ جو بعد والے معاملات ہیں جن میں ہم نے دیکھا کہ ایجنسیز بتاتی ہیں کہ 500 سے 700 لوگ جو تھے، پھر اس میں شام والا فیکٹر آ جاتا ہے، عراق والا جی فیکٹر آ جاتا ہے، اس کے اثرات بھی یہاں پر پڑے نہ۔ دیکھیں نا، بار بار باہر کے تنازع جو ہیں وہ اس خطے کو اپنے گھیر لیتے ہیں کہ ایسے ہی۔ سنی ٹرائب سے جا کے لوگ داعش میں شامل ہو رہے ہیں، شام کے اندر جا رہے ہیں لڑنے کے لیے، اور شیعہ کمیونٹی سے لوگ جا رہے ہیں وہاں پر زینبیون جو بنی وہ اس فاطمی۔ سائڈ پر جا رہے ہیں۔ ہاں، 500 600 لوگ جو تھے وہ تقریباً ابھی تک اتنی بڑی تعداد ملتی ہے کہ جو پارا چنار سے کہا جاتا ہے کہ 500 یا 600 لوگ ہیں جو جا کے وہاں بھرتی ہوئے، اور پھر کچھ لوگ ایسے ہیں جو واپس ہی نہیں آئے، مطلب ہوں۔ وہ آج ایران میں بسے ہوئے ہیں، ایران نے ان کو شہریت دی ہے، وہاں پر ہیں معاملات۔ تو یہ کہیں نہ کہیں اس معاملے کی جو شدت ہے اس میں آپ کو بیرونی فیکٹر ملے گا، کہ کہیں نہ کہیں بیرونی فیکٹر جو ہے وہ آ کے چھوٹے موٹے تضادات کو تیز کر دیتا ہے۔ صحیح۔ جب بھی کوئی باہر کی طاقت وہاں پر انوالو ہوتی ہے، چاہے وہ امریکنز ہوں، چاہے وہ سعودیز ہوں، چاہے خود پاکستانی ریاست کے اندر جنہیں کہتے ہیں نان اسٹیٹ ایکٹرز ہوں، جب وہ انوالو ہوتے ہیں تو ایک طرف تو قبائل کے اپنے درمیان تنازع کی صورت میں جو تنازع حل کرنے کا میکنزم ہوتا ہے وہ وہ میکنزم بھی غیر مؤثر ہو جاتا ہے۔ بالکل بالکل۔ اس وہ اور وہ بات چیت ہی نہیں کر پاتے۔ جیسے اس وقت ریسنٹ صورتحال یہ ہے کہ دونوں طرف سے مشران جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہیں، بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کی کمیونٹی کے اندر جو سیکٹیرین ایلیمنٹ ہے، جو لڑائی کا ایلیمنٹ ہے، یا آپ یہ کہہ لیں جو ہاکس ہیں، وہ یہ کام ہونے نہیں دے رہے۔ انہیں پتا صحیح، ہے کہ دونوں یہ طرف جب سے۔ بھی آپس میں بیٹھیں گے تو دونوں طرف سے، جیسے آج صبح ہوا کہ ایک مشتعل ہجوم جو تھا وہ چلا پارا چنار سے، اور اس نے بغن میں جا کے بازار پورا کا پورا جلا دیا، اور وہاں لوگ بھی مارے گئے، اور وہ سارا اس کے بعد کیا ہوا کہ دونوں طرف سے قبائل جو ہیں رائٹس شروع ہو گئے باقاعدہ، مذہبی بنیادوں پہ سنی اور شیعہ قبائل آپس میں لڑے، سارے کا سارا معاملہ ہوا۔ تو یہ حالات اور واقعات تھے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو مجھ سے سوال کیا تھا کہ توری اور بنگش شیعہ ٹرائب کو کیا پڑی تھی، وہ کیوں نہیں گئے افغان جہاد کی طرف، جبکہ ان کے دوسرے ہرات والے تو چلے گئے تھے، ہزارہ والے چلے گئے تھے۔ ہوں۔ تو یہاں جو حالات و واقعات تھے وہ بہت ڈفرینٹ تھے۔ صحیح صحیح۔ یہاں پر جو حکومت آئی ہوئی تھی اس وقت، اس کو سمجھا جا رہا تھا کہ یہ اینٹی شیعہ حکومت ہے۔ ضیاء الحق صاحب کی حکومت جو تھی وہ جی انہی دنوں جو ہے وہ اچھا، پھر اس میں ایک اور بڑا فیکٹر بھی ساتھ شامل ہو گیا تھا۔ اس میں ایک فیکٹر جو ہے شامل ہو گیا کہ جب علامہ عارف حسینی پڑھ کے آیا وہاں سے، ایران سے، جی۔ وہ کیونکہ انقلاب کے دنوں میں پڑھ کے آیا تھا تو اس کے اوپر بہت۔
सारा का सारा मामला छाया हुआ था। तो उसने यहाँ पर जो मतलब मुफ्ती जाफर हुसैन के बाद वाला जो क्यादत आई सामने, वो एक बिल्कुल 180 दर्जे के यू टर्न की क्यादत थी। यानी ऐसे ही। मुफ्ती जाफर साहब की जो क्यादत थी, वो समझ लें कि एक रिवायती शिया उलमा की क्यादत थी। वो ऐसे ही। अपने तनाजुर को देख के ज्यादा से ज्यादा जक़ात के नफास पे उन्होंने कहा हमें इस्तिस्ना दे दें या फलां चीज पे इस्तिस्ना दे दें, और इससे ज्यादा कुछ नहीं था। लेकिन जब वो शिफ्ट हुआ, नया बंदा आया, तो उस बंदे ने जो शीयत है वो उसके अंदर भी काफी ट्रांसफॉर्मेशन लाने की वो बात हुई कि वो इनकलाब से जुड़ गए और वो ये भी भूल गए कि भाई यहाँ पर वो अकलियत में है और हम्म। सुन्नी आबादी अक्सरियत में है। तो जैसे बाद में फिर नाम बदला उसका, पहले तहरीक नफाज फिक्र जाफरिया से उसका नाम तब्दील किया गया, तहरीक जाफरिया रखा गया उसका नाम। तो और यानी ये जो इनकलाब को ट्रांसपोर्ट करने का और इनकलाब को एक्सपोर्ट करने का जो नजरिया है, इसने भी बड़ा नुकसान पहुंचाया। और सही। ईरानी सोसाइटी के अपने मसाइल हैं, ईरानियों के अपने मामले हैं, उनकी अपनी सियासत है, हमारी अपनी सियासत है। पाकिस्तान के सरकमस्टांसिस के अंदर चीजों में हमारी बदकिस्मती ये है कि हम अभी तक इस सारे के सारे मामले से निमट रहे हैं। और बदकिस्मती ये है कि जो जिहादी फैक्टर था, जिसने देवबंदी मसलक के अंदर उनके मदरसों की माहियत को तब्दील कर दिया, मामलात को तब्दील कर दिया, जो रिवायती सियासी पार्टियां थी, यानी मजहबी रिवायती सियासी पार्टियां जो मसलक की नुमाइंदा तो थी, लेकिन उनके यहाँ तकफीरियत जैसा एलिमेंट देखने को नहीं नहीं। मिलता था। चाहे वो मुफ्ती महमूद थे, चाहे वो शाह अहमद नूरानी साहब थे, ये बिल्कुल। दायां बाजू तो था, इनके मामलात बाएं बाजू से लड़ाई तो हो रही थी, लेकिन ये लड़ाई इनके यहाँ वो मसलिकाना बुनियादों पे उस तरह से नहीं थी जिस तरह से ये बाद में नजर आई कि एक फिरके के अंदर जो तकफीरियत तकफीरी जहनियत है, जैसे लब्बैक जैसी तंजीम में, रेलवे, अच्छा, इन सब की ट्रांसफॉर्मेशन हो गई। ये जो जिहादी पीरियड है, हम्म। ये जो 80 की दहाई का जिहादी पीरियड है, इसने पाकिस्तान में जो रिवायती मजहबी जमातें थी और तमाम मसालिक थे, इनकी ट्रांसफॉर्मेशन कर दी। इनकी ट्रांसफॉर्मेशन क्या हुई, और वो मनफी सतह पे हुई कि इन सब में तकफीरी अनासर जो है ना वो ऊपर आते चले गए। इनके जो मॉडरेट मौलवी थे, जो मॉडरेट शक्लें थी, वो पीछे चली जाती हैं। और आप सियासत में देख लें कि JUI का कट्टू साइज होना शुरू हुआ, पंजाब में सिपाही साहबा नजर आई, ये इवन के KPK के अंदर कई पिशावर जैसी वादी, वहां इब्राहिम कासमी और इस जैसे लोग सामने आ गए। और इसी तरह से वहां हकनवाज जंगवी सामने आ गया। और जो हम्म। दूसरे लोग थे जो मॉडरेट कहलाते थे, उनकी वो कहीं नजर ही नहीं आ रहे थे ना वो। और रियासत में, और इसकी दूसरी वजह क्या थी, रियासत थी कि रियासत सरपरस्ती कर रही थी ऐसे लोगों की। वो उनको ऐसे ही लोग भाते थे। उन्हें फजल रहमान इसलिए नहीं भा रहा था कि वो कहीं अपनी बात करता था, तो वो मुकम्मल तौर पे एजेंट नहीं हो सकता था, शायद ऐसे नूरानी ही। एजेंट नहीं हो सकता था, वो उनकी चीजों को नहीं कर सकता था। और इसी तरह से जमीयत अहले हदीस में भी आप देखिए कि जमीयत अहले हदीस पीछे गई, और देखते ही देखते जमात दावा जो है, जो पहले लश्कर तैयबा के जिहाद। साथ सामने आई, फिर फिर पहले जिहादी शक्ल बनती है, तकफीरी टाइप की फिरका परस्त शक्ल बनती है, फिर उसको एक पॉलिटिकल पावर में बदला जाता है। ये पूरा, ऐसे यानी ही। एक समझ लें कि एक पूरा प्रोजेक्ट है कि जो सामने लाया गया कि आप पहले एक लश्कर बनाया आपने, पहले आप उसको लश्कर बनाते हैं, फिर उसको पॉलिटिकल फोर्स में बदल दें, हम्म। बिल्कुल। और वो जगह ले लेती है पुराने मसलक के, पुराने मॉडरेट मजहबी सियासतदानों की जगह। ये नई शक्लें सामने आ जाती हैं। आजम तारिक सामने आ जाता है, जियाउर रहमान फारूकी सामने आ जाता है। इसी तरह से शिया के अंदर रिवायती, उसमें मैंने आपको बताया कि उनके रिवायती उलमा जो थे वो पिछली सफों में चले गए, और जो नए किस्म के, यानी जिनके आप ये समझ लें इनकलाबी। कि खुलम खुला वो अपने आप,
इनकलाबी अपने आप को कहते हैं, और वो कहते हैं कि भाई ये रिवायती शियाइज्म जो है वो बिल्कुल। मामलात में वो भी ये, अगर आप इस रिफॉर्मिज्म, और ये अजीब तरह का रिफॉर्मिज्म है पूरे का पूरा, क्या इस बात। रिफॉर्मिज्म की आखिरी शक्ल जो है वो तबाही की तरफ ले जाती है, वो ऐसे ही। मुकम्मल तौर पे तबाही की तरफ ले जाती है, फॉशिज्म की तरफ ले जाती है, वो दीवारें खड़ी करती है बड़ी बड़ी, और घेटोआइजेशन होती है। ये हम्म। देवबंदियों का इलाका है, ये सुन्नियों का इलाका, शियों का इलाका है, ये वहाबियों का इलाका है, ये अहले हदीस का इलाका है, ये फलां का इलाका है, और बाकायदा गेटेड सोसाइटियां बनती हैं। यानी ऐसे ही। आप कराची को देख लें, इस्लामाबाद को देख लें, आप अगर कभी इस तर्ज पे स्टडी करेंगे कि 80 की दहाई के बाद ये जो सेक्टेरियनिज्म है, ये आपके आर्किटेक्चर में आपकी आबादियों की जो नई हम्म। शक्लें बनी उनके ऊपर भी असरअंदाज हुआ है। बिल्कुल ऐसा ही है। कि आपको आपको पता चलेगा कि पूरी पूरी आबादी जो है वो सर आपकी आवाज नहीं आ रही। नजर आता है कि आवाज। ये किस तरह से, तो ठीक। ये किस कट। तरह से नजर आता है सारा का सारा मामला। तो एक बहुत बड़ा कैनवस है, बहुत बड़े तनाजुर हैं, कोई एक छोटा तनाजुर नहीं है। जब आप एक छोटे तनाजुर में फंसेंगे तो फिर मामला तो खराब हो जाएंगे। यानी अगर बिल्कुल। आप इससे कबायली जंग कहेंगे फिर भी आप गलत हैं, आप बिल्कुल। अगर इसे कहेंगे कि सिर्फ शिया सुन्नी लड़ाई है फिर भी गलत है, अगर आप इसको कहें कि ये सिर्फ और सिर्फ जो है रियासत की मुदाखलत है तो फिर भी हाँ गलत ये हैं भी आप। ये सही है। सारी चीजें मिलके स्टेट एक्टर, नॉन स्टेट एक्टर्स, जियो पॉलिटिक्स, ग्लोबल पॉलिटिक्स, और ये सारे के सारा मामला, ये सब चीजें जुड़ के एक साथ इंटरकनेक्टेड हैं पारा चनार के मसले से। तो सही। मजीद सही। अगर आपने कोई सवाल करना है तो। बस इसमें एक तो ये जो आपने फरमाया कि सेक्टेरियन बुनियाद पे पहले तो जो सुन्नी जो तंजीमें हैं उन्होंने ये कदम उठाया। तो एक तो जो बाकी जो आप जैसे मुहक्किकीन का भी ये ख्याल है कि जो इनकलाब ईरान को एक्सपोर्ट करने का जो मंसूबा था इमाम खोमेनी का, फिर बाद के खामनाई साहब ने भी कुछ हद तक उसको रखा, लेकिन अब शायद हम्म, ठंडा पड़ गया। तो उसका आप ये कह रहे हैं कि एक हम्म, रद्द अमल में यहाँ पर, और सऊदी अरब वगैरह का भी उसी वजह से, अरब दुनिया ने भी इसमें इसीलिए हम्म, यानी ईंधन फराहम किया कि वो इनकलाब को एक्सपोर्ट करने का रास्ता रोक, उसके नतीजे में फिर आप ये कह रहे हैं कि फिर कवारियत को ज्यादा हवा मिली। एक ये चीज। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सही। अच्छा, फिर ये जो हमारे अहले तशय्युह के यहाँ जो तब्दीली आई बहुत बड़ी, और आरिफ हुसैनी साहब का आपने जिक्र किया, हालांकि हम उससे पहले देखते शियों में तो बिल्कुल विलायत फकीह का कोई पता ही नहीं था यहाँ लोगों को, और बिल्कुल इसके खिलाफ थे, हाँ, और पाकिस्तान ने और विलायत फकीह की। और जी और जी। हाँ, और जी जो जी। शिया की यानी पढ़ी लिखी क्लास थी, दरमियाना तबका था, वो बुनियादी तौर पे प्रोग्रेसिव कहलाता था। जी उनकी बिल्कुल। अक्सरियत जो थी बाएं बागों के साथ जुड़ी हुई थी, पीपल्स ऐसे ही पार्टी है। का वोट बैंक कहलाती थी। तो बिल्कुल। मतलब उनके यहाँ सियासी तौर पे हमें कोई ऐसी जमात नजर नहीं आती जिसे हम कहें कि 80 की दहाई के बाद तो नजर आई तहरीक जाफरिया। उससे पहले हमें उनके यहाँ पॉलिटिकली रिप्रेजेंटेशन नहीं है, जी उनके यहाँ जी। हमें कोई सियासी मजहबी तंजीम नहीं मिलती जिसे हम कहेंगे यार ये शिया की तंजीम थी, ये हिस्सा लेती थी इलेक्शंस के अंदर। वो इलेक्शन ऐसे ही में है। भी हिस्सा नहीं लेते थे, मतलब, और बिल्कुल। उनका वोट कहा जाता था ये पंजाब में, कराची के अंदर, सिंध में, केपीके के अंदर। अब भी देख ले केपीके जी का, यानी जो कमर अब्बास वगैरह थे और ये सारा बड़े बड़े नाम आपको जी। मिलेंगे, उनकी अक्सरियत का ताल्लुक अहले तशय्युह से था। और इनके बारे में कहा बिल्कुल जाता था कि ये लोग प्रोग्रेसिव होते हैं, रोशन ख्याल होते हैं, ऐसा ही है। ये सही। इनमें सेक्टेरियनिज्म नहीं होता, और ये सारा का सारा मामला। लेकिन ये 80 की दहाई और खास तौर पे 90 में ये बदलना शुरू हो गया, और इसके पीछे एक रद्द अमल भी था। देखें, जब आप एक पूरी, हर वो डॉक्टर, हर वो अदीब, हर वो दानिश्वर, हर वो सियासी कारकुन, चाहे वो पीपल्स पार्टी का था, चाहे वो एएनपी में था, चाहे वो किसी भी पार्टी के अंदर था, वो इनके में अपनी शिया शनाख्त की बुनियाद पे मारा गया। ऐसे ही। टारगेट किलिंग हुई 90s में, जो पंजाब के अंदर लश्कर जंगवी ने टारगेट किलिंग की, और कराची के अंदर 1989 के अंदर
سے लेके 2003 और 4 तक जो टारगेट किलिंग हुई, इसने जो बड़े पैमाने पे 800 के करीब डॉक्टर्स, मैंने इसके ऊपर पूरी तहकीक की है, किताब लिखी है, आपको पता है कि शिया नस्ल कुशी अफवाह या हकीकत। देखिए, एक चीज को जो हमारा यहाँ पे मेन स्ट्रीम मीडिया, सिविल सोसाइटी इसको नजरअंदाज करती रही है और इसको सिर्फ सेक्टेरियन तनाजुर में देखती रही है, इसको शिया और सुन्नी मसला समझती रही है, और वो इसको, इस सारे मसले को, यानी शिया क्वेश्चन पे, शिया टारगेट किलिंग को, शिया मामले को, इसके यहाँ पर वो जो है ना गलत फहमी का शिकार हैं कि वो नहीं समझते कि शिया एक परसिक्यूटेड, रिलीजियसली परसिक्यूटेड कम्युनिटी है। इसमें कोई शक नहीं है कि 90s की दहाई में जो मामला शुरू हुआ, उसने यहाँ की शिया आबादी को एक रिलीजियस परसिक्यूटेड कम्युनिटी में बदल दिया। उनके जुलूस जो थे, वो उन्हें कहा गया कि इन्हें अंदर दाखिल करें, ये बाहर ना निकले। उनकी मजालिस पे हमले शुरू हुए, और फिर रियासत ने क्या किया, रियासत ने ये किया कि उन्हें अपनी मजहबी जो फराइज हैं बुनियादी अदा करने के लिए, जो यहाँ रियासत किसी और के लिए मना नहीं करती, उन्हें अपने घर की 4 दीवारी में मजलिस कराने पे भी कहा कि पुलिस से इजाजत लें। अगर वो इजाजत नहीं लेते तो उनको वो मजलिस थी। फिर क्या किया, 100 साल के पुराने जुलूस, जो रिवायती जुलूस कहलाते थे, जहां पे, और रिवायती जुलूस कहलाते थे, उनका लाइसेंस नहीं होता था, बाकियों का लाइसेंस होता था, वो रिवायती जुलूस दरखास्तों पे बाकायदा, यानी मतलब कोई सिपा साहबा का है या फला है, उसने दरखास्त दी और उसने कहा जनाब इस जुलूस को रोके, वो जुलूस रोक दिया गया। अब वो हमारे देहातों के अंदर एक कल्चर है कि 100 साल से एक जुलूस निकल रहा है, लोग जुलूस निकाल रहे हैं, और वहां के लोगों को कोई इतराज नहीं था उसके ऊपर। तो वो अचानक से एक तकफीरी माइंडसेट जब आया, तो उसने कहा नहीं जी, ये नहीं होने देंगे। ये गाजी अब्बास का अलम जो है ना चौक में नहीं लगने देंगे, ये लगेगा तो एफआईआर हो, ये इस तरह से होगा। तो और आप ये देखें कि हजारों की तादाद में एफआईआर दर्ज हुई इस बात के ऊपर कि ये अलम लेके 4 बंदे जा रहे थे, 5 बंदे जा रहे थे, 10 बंदे जा रहे थे, वो अलम लेके जाएं, मेहंदी लेके जाएं, या कुछ और काम करें, ताजिया निकालें बगैर इजाजत के। तो आमतौर पे उनकी मजहबी आजादी को भी इस मामले में सारा का सारा उसका फर्क पड़ा, असर आया उनके यहाँ। और ये जो टारगेट किलिंग हुई बदकिस्मती से, जो मेरे पास 1949 से लेके 2024 तक के अदाद-ओ-शुमार हैं कि कितने लोग मारे सही। गए इस सारे के सारे चक्कर में, शनाख्त की बुनियाद के ऊपर जो कत्ल हुए। तो उसने शिया कम्युनिटी की शऊर के ऊपर बड़ा असर डाला कि उनकी बहुत से, काफी सारी तादाद जो है वो पॉलिटिकली तौर पे फिर जाके जो है ना मजहबी सियासत से जुड़ गई। और उनका मजहबी सियासत से जुड़ने में एक बड़ा फैक्टर जो है, जो उनके ऊपर मजहबी जबर आया और जिस तरह से उन्हें रोकने की कोशिश की गई और जो मामला उनके साथ किया गया, इसने उनको इंट्रोवर्ट किया बहुत ज्यादा। और ये होता है जब भी किसी कम्युनिटी पे मजहबी जबर होता है और उनकी ऑर्गेनाइज किलिंग शुरू हो जाती है, और उनके साथ जो है मामलात जो है इम्तियाजी मामलात, रियासत भी उनकी तरफ हमदर्दी की नजर से नहीं देख रही होती। का सा तस्वर सामने आता है कि जब लोग ये सोचेंगे यार ये तो थूक डाल देते हैं खाने के अंदर, ये लोग जो है फलां बातें करते, इस तरह की जो कहानियां घड़ी गई, मनफी कैरेक्टर आर्किटाइप्स बनाए गए, इन इन सारी चीजों ने शिया कम्युनिटी के शऊर पे, उनकी साइकी के ऊपर असर डाला। और एक वक्त में जो मोस्ट प्रोग्रेसिव कम्युनिटी थी, ज्यादा पढ़ी लिखी कम्युनिटी शुमार होती थी, उनमें ज्यादा लोग समझे जाते थे कि डॉक्टर, इंजीनियर, फलां फलां वो लोग हैं, इनके अंदर ज्यादा होते हैं, इनमें पढ़ने का रुझान ज्यादा होता है, वो कम्युनिटी जो है वो इंट्रोवर्ट भी हुई, घेटोइजेशन का शिकार भी हुई। और ये सारे के सारे हम्म। मामलात जो हैं, यानी यहां तक हुआ कि कराची में जो है लोग
मुहर्रम के दिनों में हलीम बनाना छोड़ गए कि ये शियों की निशानी। न्यास दिलाने का सिलसिला भी उन्हीं का शुआर बन गया। यानी जो एक ऐसी चीजें जो शेयर्ड कल्चर था सुन्नी और शिया के दरमियान, मुहर्रम जो है उनमें शेयर्ड कल्चर था काफी। ये न्याज वो भी दिलाते थे, ये भी दिलाते थे। 10वीं का मुहर्रम में इनके यहाँ भी जिक्र हुसैन हो रहा है, उनके यहाँ भी हो रहा है, सारे के सारे मामला। हम्म। अच्छा वो कंप्लीटली, अच्छा फिर क्या होता था कि हमारे यहाँ गतकाबाजी में हमारे सुन्नी गतकाबाजी करते थे उनके उसमें जाकर, जुलूस में शिरकत होती थी, सबील लगती थी। और शिया जुलूसों के साथ साथ जो सबीलें होती थी 99% वो सुन्नी मुसलमानों की होती थी। आज भी पाकिस्तान के जो ज्यादातर लाइसेंस होल्डर हैं, ताजिया लाइसेंस होल्डर, मुल्तान में 99% ताजिया होल्डर, उस्ताद और शागिर्द का ताजिया जो है ये सुन्नी माहिरीन है जिन्होंने बनाया हुआ हम्म। है, ये बिल्कुल। शिया नहीं है। तो हम्म। ये ताजिया ताजिया का मामला ये था कि क्योंकि सुन्नी मातम नहीं करते थे, वो जंजीर जनी नहीं करते थे, तो उन्होंने इसका एक अलग वो निकाला। यानी आप उन्हें सूफी सुन्नी कह लें, उन्हें मॉडरेट सुन्नी कह लें, या हमारे जो ज्यादा हिंदुस्तान, अ, हिंदुस्तानी ज्यादा सुन्नी। अपने आप को, नहीं नहीं मैं कुछ और कहना चाह रहा हूँ, अच्छा अच्छा। जो ज्यादा अपने आप को कहते हैं कि हम कुरान और सुन्नत पे ज्यादा अमल करने वाले हैं, उनकी जी। जुबान में आप इन्हें बिदती सुन्नी कह लें। बिदत। तो आले बिदत कह लें, आले सही। बिदत कह लें इन्हें। ठीक है। तो मतलब ये, और वो ये अक्सरियत में थे हमारे यहाँ ना, हमारे समाज की बिल्कुल अक्सरियत का बिल्कुल। चेहरा था ये। ठीक है। यही था। तो वो सारे के सारे मामलात भी शिया के साथ जुड़ गए जाके कि ये तो बस हम्म। शियों की रस्म है और ये हमारा मामला नहीं। अच्छा फिर ये कभी हमें मौका मिला और आपको मौका मिला तो हम इस पे बात करेंगे कि ये पूरी मुस्लिम दुनिया में जो हमारे थियोलॉजिस्ट हैं उनका मसला रहा है। उनका मसला ये रहा है कि वो ले दे के कल्चर की सनद भी कुरान और सुन्नत से लाने की कोशिश करते हैं, हम्म। और फिर कल्चर को जो है वो तशरीही अंदाज जबरदस्ती उसके ऊपर लागू करते हैं। तो क्या करते हैं कि कभी अरब कल्चर को शरई कल्चर बनाने की कोशिश होती है, कभी कहीं से लाया जाता है, कभी कहीं से बाहर से लाया जाता है अपना। यानी बुनियादी तौर पे अगर कल्चर के पे देखा जाए तो इस्लाम का जो रवैया है अरब कल्चर के बारे में, जहां ये सबसे पहले आया था, तो जी। वहां सिवाय चंद चीजों को छोड़ के चंद चीजें मिलेंगी आपको जिनको इस्लाम ने ममनून तब्दील करार कर। दिया, वो बराह रास्त ऐसे ही। शिरक। अब जिनका ताल्लुक है ही नहीं इन मामला से ना, तशरीह ऐसे ही मामला उनको से, रखा है। तो उनको उनको तशरीह बना लिया बिदत। जो बिदत कहा जिन्होंने, वो भी, और जिन्होंने इसको इस्लाम का शुआर बनाया, ये ये यानी बिल्कुल। दोनों इसको तरफ। गुनाह, एक ने गुनाह का, दूसरे ने सवाब का। तो हालांकि ना ये गुनाह का मामला था ना सवाब का मामला था। यानी अगर आप पुरानी बहस देखें मिलादुल नबी के ऊपर, जो पुराने उलमा की बहस है, हमारे मुताखरीन को छोड़ के पुराने के यहाँ बात ये थी कि जैसे इब्ने तैमिया ने कहा, इब्ने तैमिया भी कहता है कि चरागा करने का मामला जो है ना, ये कोई नहीं है। ठीक है आप खुशी मनाएं रसूल की विलादत की, वो चरागा को मना नहीं करता। वो बहुत सारी चीजें जो है ना, उसको वो ये कहता है कि ये कोई ना शिरक का मामला है ना बिदत का मामला है। लेकिन वो कहता है किस बात के ऊपर अड़ता है वो मामले पे इब्ने तैमिया, वहां पर वो कहता है कि जब इसको आप ये कहेंगे ना कि ये तशरीह अमल है, यानी इसको हम्म। शरीयत का हिस्सा बनाएंगे, तो फिर बिल्कुल। मामला खराब हो जाएगा। अच्छा जो हम्म। दूसरा ग्रोह था वो भी कह रहा था कि इस मामले को हम शरीयत के मामले में नहीं लेते ना ये, और इसको इसको हम फरोयात के मामले में लेते हैं कि कोई करता है तो ठीक है, नहीं करता तो नहीं, कोई मामला नहीं। ठीक है। तो या कोई कब्र के ऊपर चादर चढ़ा देता है, नहीं चढ़ाता तो मामला, वो कहते हैं कि ठीक है यार ये सारा का सारा तो जब कल्चर की वो
तशरी कल्चर को तशरिया जाएगा ना, उसको शरीयत के का रंग दिया जाएगा, या उसको हटा के उसको कहेंगे कि कल्चर को मुसलमान किया जाएगा दूसरे मानों में, तो फिर मामला इसी तरह से खराब होगा जो बिल्कुल हमारे यहाँ बिल्कुल खराब हुआ। बहुत और अच्छा। यहाँ तक हुआ बिल्कुल कि अब हम अपनी तफरी के मामलात को, हम हर एक चीज को ले गए हैं इस सारे के सारे मसले में, सब और हमारा समाज रोज बरोज तंग नजरी की नजर हो रहा है। ऐसे ही तो ठीक है ऐसे ही। सर। बिल्कुल। अच्छा सर, ये जो सुन्नियों का एक इस पे कहना है कि भाई शियाओं ने भी तो बहुत से सुन्नी मौलवियों को और लोगों को कत्ल किया, तो ये क्या, इसको आप कैसे देखेंगे? देखें देखें देखें, बुनियादी तौर पे तो किसी भी इंसान को कत्ल कर देना मावराए अदालत और मावराए कानून, आप किसी मुलजिम को भी कत्ल कर दें तो वो बिल्कुल मामला ठीक नहीं है, और वो उसको कोई भी नहीं कहेगा ये ठीक है। बिल्कुल ठीक है, ऐसे ही। बुनियादी जो इसमें एक बुनियादी मौकफ है, ये ऐसे ही है जैसे किसी पे तौहीन रिसालत का इल्जाम लगे तो आप उसे मार दें। कौन कहता है यार आप उसे मार। जैसे अब एक बलवाई कल्चर हमारे यहाँ पैदा हो गया है, एक मॉब वायलेंस आ गई है कि आप बहुत किसी पे इल्जाम लगाएं और खुद ही मुदई, खुद ही मुनसिफ, सब कुछ खुद बन जाए, बहुत और बन जाए। उसको ना सफाई का मौका मिले ना किसी चीज का मौका मिले, आप उसे मार दें। और उसके बाद आपके वकला बिरादरी के अंदर से भी लोग उसे हार पहना रहे हो, आपके ऐसे ही ताजर पुलिस वाले बिरादरी तक। से भी उसे हार पहना रहे हो। ठीक, सब ये सारे के सारे मामला, देखिए, कत्ल तो किसी का भी है। एक महजब सोसाइटी में जहाँ कोई आइन हो, कानून हो, वहां पर प्राइवेट लश्कर बनना और प्राइवेट इंसाफ देने की बात करना, ये कतई जायज नहीं है। एक सही। अथॉरिटी मुल्क में होते हुए कोई मसलक का जो दयानतदार आलिम दीन है, जिसको शरीयत के मामलात का पता है, वो कभी ये नहीं कहेगा कि नहीं एक करे। प्राइवेट शरई अदालत बना ली जाए या एक बिल्कुल प्राइवेट थाना बना लिया जाए शरीयत के मुताबिक। अगर आपके मुताबिक हुकूमत नहीं कर रही शरीयत को नाफिज, तो आप उसके मुतवाजी अपनी शरीयत के थाने बना के बैठ जाएं, अपनी अदालतें बना के बैठ जाएं और वहां इंसाफ करने लगे, तो ये तो बात बिल्कुल ठीक नहीं है, गलत है ये मामला सारे का सारा। जहां तक सवाल ये पैदा होता है, देखिए, जितने भी लोग इस जंग में मारे गए, जंग में चाहे वो सुन्नी मारा गया चाहे वो शिया मारा गया, इसके पीछे जाहिर सी बात है वो बहुत सारे अवामिल थे जो मैंने आपको बताए। और इसकी जो मामला शुरू हुआ, आपको पता है कि सबसे पहले ईरानी एम्बेसडर का कत्ल हुआ था। अगर हम इस मामले में पीछे जाएं तो आपको पता है ना कि ईरानी एम्बेसडर का कत्ल हुआ था, और ईरानी एम्बेसडर के कत्ल से पहले ये मामला जंग के अंदर शुरू हो गया था। और फिर कत्ल होता है हक नवाज जंगवी का। ठीक है, उसके बाद ईरानी एम्बेसडर कत्ल होता है। वो कहते हैं कि ईरानी एम्बेसडर ने कराया है। मामला कुछ और भी सामने आते हैं, जो भी हैं, बहुत सारी कहानियां सामने आती हैं, और उसके बाद ये सिलसिला शुरू हो जाता है। आज तक ये बात सामने, मैं जो इसके ऊपर यानी सोचता हूँ वो ये है कि क्या हमारी रियासत इतनी कमजोर है कि उसे मावराए अदालत कत्ल करने पड़ते हैं लोग, बजाय इसके कि उन्हें कैफरेदार तक पहुंचाया जाए। जी। आखिर मलक इसहाक को, रियाज बसरा को, या वो दूसरी तरफ से जो सिपाही मोहम्मद के लोग थे, अगर उनके ट्रायल होते सही मानों में और उस ट्रायल के जरिए पूछा जाता, यकीनन बहुत सारे मामला सामने आते, वो छुपे स्टेट एक्टर्स भी सामने आते जिन्होंने ये सारा काम करवाया 90s की दहाई बिल्कुल में। बिल्कुल। कि ये जो टारगेट किलिंग शुरू हुई, ये जो इमाम बारगाहों पे हमले हुए, फिर मसाजिद पे हमले हुए, ये जो सारे का सारा मामला शुरू हुआ, इनमें चोरों की मासी थे कौन? और हम्म। ये तो फिर जो इसके खुरे हैं वो पाकिस्तान से बाहर तक जाएंगे। सही। बिल्कुल
اور سب کو پتا ہے کہ کہاں سے فنڈنگیں ہو رہی ہیں تھی اور ہو رہی ہیں، کہاں سے پیسہ آتا ہے، کن کے معاملات جو ہیں اچانک سے دیکھتے دیکھتے ہم دیکھتے ہیں کہ بھئی مولانا فضل الرحمان تو ڈائریکٹ سلمان بن اس سے نہیں مل سکتا، محمد بن سلمان سے، اور نہ اس کو کوئی پیارا دیا جاتا ہے کہ وی آئی پی، جبکہ ہمارے دیکھتے دیکھتے کچھ شخص ایسے ہیں جن کی دارالعلوم دیوبند کے حوالے سے کوئی اتنی بڑی شخصیت بھی نہیں ہے وہ، لیکن دیکھتے دیکھتے وہ بہت بڑی شخصیت بھی بن جاتے ہیں، ایسے لوگ، ایسے کردار۔ آخر کیا گدڑ سنگھی ہے ان لوگوں پہ، ان شیعہ کے نام پہ یا سنی کے نام پہ سیاست کرنے والوں پہ؟ اچانک دیکھتے دیکھتے وہ آتے ہیں اور کسی دوسری طاقت کا، کوئی قطر والوں کا پیارا بن جاتا ہے، کوئی یو اے ای والوں کا پیارا بن جاتا ہے، کوئی سعودی عرب والوں کا پیارا بن جاتا ہے، جبکہ ان کی اگر آپ علمی خدمات بھی دیکھیں تو کچھ نہ ہونے کے برابر تو ہوتی یہ ہیں۔ تو یہ دونوں طرف ہیں، شیعہ ایران کی طرف سے بھی ہے؟ دیکھیں میں آپ کو اپنے علاقے کی مثال بتاتا ہوں۔ دیکھیں، میرے جی علاقے میں دیکھتے دیکھتے خمینی ٹرسٹ ہے، فلانا ٹرسٹ ہے، ڈھمکانا ٹرسٹ ہے، اور وہ چیریٹی کے نام پہ کام شروع کرتے ہیں، اور چیریٹی کے نام پہ آخرکار وہ لوگوں کو وہی فلسفہ پڑھا رہے ہوتے ہیں جو ایران سے کہ قوم سے پڑھ کے آنے والا بندہ جو ہے بڑا ڈفرینٹ نظر آتا ہے۔ نجف سے جو آتا ہے وہ آپ کو پین اسلامزم کی طرح نظر نہیں آتا، وہ ولایت نہیں فقی پہ اس طرح بات کرتا ہوا نظر نہیں جی آتا، کر لیکن جو اوکھلا قوم سے پڑھ کے آتا ہے وہ آپ کو بہت زیادہ آ، یعنی شدت پسند بھی نظر آتا ہے، وہ بہت سارے معاملات کو چھیڑتا ہے، بہت ساری چیزوں کو چھیڑتا ہے۔ تو یہ جب دیکھیں، وہ کہتے ہیں کہ جو فنڈنگ ہے وہ بہت بڑا کردار ہے آپ کے موقف کے اوپر، جہاں صحیح سے صحیح آپ کو صحیح فنڈنگ ملتی ہے۔ اب مثال کے طور پہ اگر کوئی ویسٹرن این جی او سے، ویسٹرن ڈونر سے لیتا ہے، تو کیا خیال ہے وہ امریکن رجیم چینج کی مخالفت میں بات کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا وہ۔ مثلا جو یہ شام کا مسئلہ آیا، اس میں جو امریکن بلاک کے لبرلز تھے انہوں نے ایک دن بھی یہ بات نہیں کی کہ بھئی آپ زبردستی بشار الاسد کا تختہ الٹنا کیوں چاہتے ہو؟ بھائی باہر سے جو فنڈنگ کر کے آپ معاملات خراب کرتے ہو، جو اندر کا دیکھیں، تیسری دنیا میں اکثر و بیشتر جگہوں پر جعلی انقلاب اس لیے آتے ہیں کہ وہ پیچھے سے فنڈڈ ہوتے ہیں اور ان کا معاشرے پہ کوئی ایسا اثر پڑتا نہیں۔ یعنی ایک بھی بڑا انقلاب ایسا نہیں ہے تیسری دنیا کے ملکوں میں، خود مسلمان ملکوں میں بھی، جنہوں نے وہ کردار ادا کیا ہو جو 1898 کا جو 1798 کا جو پیرس انقلاب تھا اس نے ایک ٹرانسفر کر دیا پورے معاشرے کو، یا یورپ میں جو کرامویل کے معاملے میں ہوا، جو وہاں پہ ریفارمیشنز آئی، اس نے وہاں پر وہ جو صنعتی انقلاب آیا اور وہ سارا، آخرکار ہمارے یہاں انقلاب یہ سب کچھ کیوں نہیں لا سکتے؟ جو انقلاب اگر رشیا کو تبدیل کر سکتا ہے، رشیا کمیونسٹ بلاک بے شک ختم ہو گیا ہو کمیونزم، لیکن رشیا قرون وسطی کے جاگیردارانہ دور میں تو واپس نہیں گیا۔ بس وہ ان کے ہاں لٹریسی ریٹ جو بھی، وہ ساری جو سرمایہ دارانہ ترقی ہے وہ تو ان کے ہاں قائم رہی، لیکن بالکل ہمارے معاشروں کو کیا، آپ جب یہ جو قتل و غارت گری ہے، چیزیں ہیں، اور پھر اچانک سے بند بھی ہو جاتی ہیں، آپ دیکھیں نا، اگر تو یہ واقعتاً کسی تحریک کے زمرے میں چل رہی ہیں، یعنی اگر تو یہ تحریک کے، تو پھر تو انہیں پریزیسنس رہنا چاہیے، ہر وہ جگہ جہاں شیعہ اور سنی موجود ہیں وہاں پر کلنگز ہوتی چلی جانی چاہیے، رکنی ایسے ہی نہیں چاہیے۔ آخر یہ مخصوص قسم کے جو ہاٹ بیڈ ہوتے ہیں، وزیرستان کے کنارے پہ بسنے والا ڈیرا اسماعیل خان ہی کیوں ہاٹ بیڈ بنتا ہے؟ آخرکار پارا چنار ہی کیوں ہاٹ بیڈ بنتا ہے؟ بالکل آخرکار کراچی جیسا شہر جو ہے، جب وہاں پر شہری اور وہ
جو سندھی کا تضاد ہے وہ جب تقویت پکڑتا ہے تو ایک دم سے اس کے پیچھے سے اس کے اندر سے سیکٹیرین چیزیں سامنے آنے لگتی ہیں. جب آپ ایسے ہی. نے کراچی کے اندر مخصوص قوتوں نے، یعنی ان کی زمینوں کی لڑائی ہو، ان کے معاملات کی لڑائی ہو، ان کے ان تنازعوں کو حل کرنے کے نام پہ آپ کو مختلف قسم کے لسانی فرقہ وارانہ تضادات، ان تضادات کو بگاڑنے کا کام، ان کو متشدد کرنے کا کام، ان کے نام پہ ٹارگٹ کلنگ کرنے کا کام، یہ سارا کا سارا سامنے آتا رہتا بالکل ہے. بالکل. آپ کو یہاں ایسے ہی. تک پتہ چلتا ہے، یہاں تک پتہ چلتا ہے کہ جو مہاجروں کے نام پہ سیاست کرنے والے تھے انہوں نے بھی دونوں اطراف سے کلرز بنا رکھے تھے کہ ہوں. کبھی وہ جا کے شیعہ کو مارتے تھے اور کبھی وہ جا کے سنی کو مارتے تھے، اور پتہ یہ چلتا تھا کہ وہ فلاں سیکٹر کا انچارج ہے یا فلاں سیکٹر سے اس کا تعلق ہے. یہ چیزیں سامنے آئیں تو پتہ یہ ایسے چلتا ہی. تھا بھی رضا ہارون کا جو قتل ہے، رضا ہارون کا جو قتل ہے وہ وہ کیسے ہوا، یا سینیٹر کامل کومیلی کے بیٹے کا جو مرڈر ہے وہ سامنے آتا ہے کہ یہ دراصل کنہوں نے کروایا، کون تھے، کون شیعہ سنی کی جنگ کو بھڑکاتے تھے، اور پھر اس کو بعد میں جو ہے نا لسانی شناخت پہ یہ اس طرح کی بہت ساری لڑائیاں ہیں جو بالکل معاملات میں سامنے آ جاتی ہیں. پتہ بالکل چلتا ہے کہ فلاں چیز کو دبانے کے لیے اور فلاں چیز کو ابھارنے کے لیے اس مسئلے کو کھڑا کیا گیا، اور بالکل پھر ایک دم سے بالکل. ایسی خاموشی ہوتی ہے، ایسے لگتا ہے جیسے وہ مسئلہ تھا ہی کبھی نہیں. ایسے ہی. اگر آپ 1999 سے لے کے 2003 تک یہ تقریباً 810 کراچی کے اندر مرڈر ہوئے، یعنی روز کوئی نہ کوئی مرڈر ہو رہا تھا. یہ میں ایسے ہی. شیعہ کی تعداد بتا رہا ہوں. 250-300 کے قریب جو ہے وہ سنی یعنی دیوبندی لوگ مارے گئے، جو سپاہ صحابہ سے تعلق تھا یا اس طرح کے لوگوں سے تعلق تھا وہ مارے گئے. اب اس زمانے میں ایسے لگ رہا تھا جیسے یہ رکنے کا نام ہی نہیں لے گا، اور پھر اچانک سے ایک بریک لگی اور 10-12 سال کسی کو پتہ نہ چلا جب تک کہ 9/11 نہ ہو. پھر ایک دم 9/11 ہوا اور القاعدہ اور فلانا اور ڈھمکانا اچانک سے آئی، تو پھر امام بارگاہوں پہ، درباروں پہ، مزاروں پہ، مساجد پہ، ہر جگہ پہ حملے شروع ہو گئے، اور ایک بڑے پیمانے پہ جسے وائپ آؤٹ کر دیا جانا کہتے ہیں، سائڈ بامبنگز کا سامنے چیزیں سامنے آ گئی، اور یہ خاص تناظر میں سامنے آ رہی. ایک وقت میں لگ رہا تھا یہ تازہ تجربہ ہے جس سے ہم 2012 14 تک ہم اس معاملے سے نمٹتے رہے، اور وہ معاملہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا. مثلاً ہمیں ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ایک طرف شیعہ کو مکمل طور پہ وائپ آؤٹ کرنے کا ایجنڈا آ گیا ہے، بریلویوں کو وائپ آؤٹ کرنے کا ایجنڈا آ گیا ہے، نشتر پارک کا جو معاملہ تھا وہ سب کے سامنے آیا، تو بالکل. پھر ایک دم سے بریک لگ گئی. اب آپ کو بہت سارے علاقوں میں کہیں کچھ سنگل واردات بھی نہیں ہو رہی. دیکھیں نا، پارا چنار کو چھوڑ کے آپ اگر پورے پاکستان میں ذرا ابھی نظر دوڑائیں، کوئی نہیں. ایون کہ جن جماعتوں نے اپنا یہ ایجنڈا قرار دے رکھا ہے، ہاں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ اچانک سے کیسے تیزی سے سامنے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا، ایسے ہی. کہ کس ایسے ہی. طرح سے وہ اسلام آباد میں دفعہ 144 کے ہوتے ہوئے بہت بڑا فلاں عظمت فلاں کی کانفرنس، فلاں کا معاملہ، فلاں کا مارچ، فلاں کی چیزیں وہ کر جاتے ہیں، لیکن اچانک سے وہ خاموش بھی ہو جاتی، ایسے لگتا ہے ایسے کہ وہ ہے ہی نہیں. ہی. تو ایسے ہی. آخر کون سے سوئچ ہیں، کون سے سوئچ ہیں جو یہ آن کر دیے جاتے ہیں، جب چاہتے ہیں آن کر دیے جاتے ہیں اور جب چاہتے ہیں وہ آف کر دیے جاتے ہیں. یہ ہمارے سماج کے اندر بہت بڑا فریضہ بنتا ہے ان دانشوروں کا، ادیبوں کا، شاعروں کا، سمجھدار لوگوں کا، کہ وہ اس آگ میں بہے نہ. جیسے ایسا ہی. ابھی پارا چنار کے اوپر کوئی سنی بن کے سوچ رہا ہے، کوئی شیعہ بن کے ایسا سوچ ہی ہے. رہا ہے. ایسا ہی. کسی کسی کو 11 اکتوبر کو ہونے والا پارا چنار والا حملہ جو ہے کھائے جا رہا ہے، اور دوسرا بندہ جو ہے وہ پھر 12 اکتوبر کو جو سنیوں پہ حملہ ہوا اس کا اس کو. معاملہ لے کے آتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ جو حملہ ہوا یہ اس لیے ہوا ہے کہ 12 اکتوبر کو
फलां जगह पे सुन्नी गांव के ऊपर हमला हुआ था, 13 लोग मारे गए थे। वो 11 अक्टूबर की बात नहीं करता कि 11 अक्टूबर को पैसेंजर्स के ऊपर हमला हुआ था, उसके अंदर 30 लोग जख्मी हुए थे और 11 लोग मारे गए थे। तो फिर अगले दिन 12 को ये वाला मामला हो गया। फिर ये जो 21 नवंबर को अब जो ताजा मामला हुआ है ये हो गया। जब हम इन सारे सीक्वेंस में मिला के देखेंगे तो सवाल पैदा ये होगा कि ये कौन है जो स्विच को ऑन करता है, और वो एकदम से ऑन होते हैं और लड़ाई शुरू हो जाती है। और फिर बिल्कुल। कहीं से आवाज आती है कि अब सिवाय ऑपरेशन के कोई और जरिया नहीं। फिर आप ऑपरेशन करते हैं, हजारों लाखों लोगों को आप रिप्लेस करते हैं, डिप्लेस करते हैं, पूरी पूरी आबादियां डिप्लेस करते हैं। आप कहते हैं ये आखिरी मामला था, हमने कमर तोड़ दी। तो आपको ये पता चलता है कि पहले ज़रबे अज़ब आता है, फिर जो है वो एक और रद्दुल आ जाता फसाद। है, फिर हाँ, रद्दुल फसाद। फिर एक, हाँ हाँ, नहीं। तो फिर एक और आ जाता है। हाँ हाँ, फिर एक और आ जाता है। फिर अचानक आपको पता चलता है यार ये तो फिर आ गए। अब फिर आप एक मामला लेके आ जाते हैं और आप उसका नाम रखते हैं ऑपरेशन रद्दुल खवारिज आ जाता है। हम्म। ठीक है। तो ये सारे मामलात में सोचने की बात ये है कि वो फिर ठीक कहता है ना, वो मतलब पीटीएम का जो नौजवान है वो ठीक कहता है कि ये जो नौजवान लीडर है उसका, जो अगरचा के बहुत सारे लोगों को उसकी बातें अच्छी नहीं लगती, वो हम्म। कहता है भाई जो $25 अरब आपने खर्च किया है उसका ऑडिट तो दो। वो कहाँ खर्च किया आप? जो $25 अरब है आपने जंगों पे खर्च किया ना। बिल्कुल। तो अगर इन $25 अरब खर्च करके आपने हासिल क्या किया? तो लोग इसलिए जंग जंग को जो है ना, जहां हमने तारीकी की बातें कर ली, एक पॉजिटिव बात भी मैं करता चलूं ताकि लोग ये ना समझे कि हम मायूसी दे रहे। एक बड़ा पॉजिटिव शोर लोगों में ये आया है कि वो जंगों के खिलाफ हो गए। हम्म, वो जंग नहीं चाहते, ऐसे वो ही। लड़ना नहीं चाहते। अभी कुछ जगह है जहां लोगों को समझ नहीं आ रही, वो अभी तक ये समझ रहे हैं, एक दूसरे को दुश्मन समझ रहे हैं। लेकिन मैं आपको ये कह दूं कि जैसे पश्तूनख्वा के एरियाज में जो जंग मुखालिफ तहरीक खड़ी हुई है, इस तहरीक ने बड़े पॉजिटिव रिजल्ट दिए हैं कि हजारों लाखों लोग, चाहे वो प्राइवेट लश्करों की मारामारी हो या खुद रियासती इदारों की ज्यादती हो, इन दोनों को उन्होंने मुस्तरद कर दिया और बहुत बड़ी तादाद में किया है। और ये इसलिए हुआ, ये उनके इत्तेहाद की वजह से हुआ है। तो जंगें खत्म हो सकती हैं अगर हम दीवारें खड़ी करने को अपने मसाइल का हल ना समझें। जैसे कुछ लोग कहते हैं कि जी पंजाबी बलूचिस्तान में ना जाए तो मामला ठीक हो जाएगा, हम्म। और बलोच बलोच पाक पंजाब में ना आए, सिंधी भी, सब अपने अपनी जगहों पर खड़े दीवारें खड़ी कर लें और कोई किसी की जगह पर ना जाए, एशियाई यूरोप में ना जाए वाह। ताकि इस्लामोफोबिया वहां खत्म हो जाए। तो दीवारें खत्म नहीं हुई, हम्म। इराक की जंग ने दीवार खत्म नहीं की, शाम की जंग ने दीवार खत्म नहीं की। आप अगर चीजों को सेक्टेरियन बुनियादों पे दीवारें खड़ी करेंगे या लिसानी बुनियादों पे दीवारें खड़ी करेंगे, या आप जिसे कहते हैं कि एथनिक बुनियादों पे दीवारें खड़ी करेंगे, इससे अवाम के मसाइल का हल नहीं होना, बल्कि जंगें मजीद बढ़ेंगी, फसाद मजीद होगा। ये जो लोगों के मिलने जुलने में रुकावट आती है, और लोग जो एक साथ मिलके काम की जगह पे और रहने की जगह पे एक साथ रह रहे होते हैं, कि 2-3 घर छोड़ के कोई शिया रह रहा होता है और 10 घर छोड़ के कोई और रह रहा होता है, और हम्म, वो सारे मिलके आपस में रह रहे होते हैं, और उनमें से जो अकलियत में भी होते हैं वो कभी अपने आप को अकलियत में नहीं समझते। यानी बिल्कुल। 80 की दहाई के से पहले पहले
हमारे यहाँ कोई शिया घर ऐसा नहीं था जो ये समझता हो कि वो सुन्नी आबादी में घिरा हुआ है। वो ये लफ्ज नहीं बोलते थे, ना ऐसा उन्हें महसूस होता था। अब उन्हें ये महसूस होता है। यानी मैं अब पारा चनार के लोगों का कहूंगा कि पारा चनार के लोगों को ये महसूस होता है कि वो चारों तरफ से घिरे हुए हैं। ये जहनियत किसने बनाई है? और सुन्नी कबाइल जो हैं, यानी आप देखें आमतौर पे वो जो डंडा मारते हुए दिखा रहा है ना लाश को, एक बच्चा जो हम्म। है एक एम्बुलेंस के ऊपर, इसको सुन्नी और शिया के अंदर, यानी शिया कह रहे हैं असल में सुन्नियों का मसला है, कुछ आईडी सब नहीं, यानी बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये वाकई सुन्नी ऐसा कर रहे हैं। हालांकि इसके पीछे उन्हें तो सोचना ये चाहिए था कि आखिर एक बच्चे के अंदर ये नफरत किसने भरी है। वो कौन से अनासिर हैं जिसने एक बच्चे को एक मुर्दा लाश के ऊपर, मरे हुए आदमी के ऊपर डंडा मारने का मामला दिया है। या हमारे सोचने का मकाम ये है कि जिन्होंने गोलियां बरसाई थी उनका तो पता ही नहीं चला अभी, तो जिन्होंने नहीं बरसाई आप उनका मजार तबाह करने चले गए। तो ये शिया कम्युनिटी को भी, सुन्नी कम्युनिटी को भी, सबको अपने अपने तौर पे सोचना पड़ेगा कि ये जहनियत पैदा करने वाले अनासिर कौन है, बिल्कुल। जो लोगों ऐसे। की शनाख्त को वाजिबुल कत्ल करार दे दें, जो लोगों हम्म। की शनाख्त की बुनियाद पे उनसे जीने का हक छीनने की बात करें, उन्हें गुलाम बनाने की बात करें, सोसाइटी में उनको दूसरे दर्जे का शहरी बनाने की बात करें, ये जो शनाख्त के नाम के ऊपर ये मनफी तकफीरी और इस तरह की मुनाफरत की जो जहनीत है, ये वो जड़ है। और जो लोग ये फैला रहे हैं वो किसी भी कम्युनिटी से हैं, चाहे वो बिल्कुल इधर के हैं बिल्कुल। चाहे वो उधर के हैं, वो इस जुर्म में बराबर के शरीक हैं। ऐसे। उनके खिलाफ उनका मुहासमा होना चाहिए, उनको अपनी सोसाइटी के मेन स्ट्रीम धारे से खारिज करना चाहिए। आम आदमी का की काउंसलिंग करनी चाहिए ताकि वो ऐसे। एक सेहतमंद जिंदगी की तरफ आए। और इनके जो सरदार हैं उनको कैफरेदार तक पहुंचाना चाहिए, क्योंकि उनका मर्ज लाइलाज हो चुका है। ऐसे ही। क्यों? उनकी रोजी रोटी इसी से लगी हुई है, वो सरदार इसी वजह से बने हुए हैं। तो ये जब मामले को इस तरह से देखा जाएगा, फिर ये सारा का सारा मामला होगा। आखिरी बात मैं आपसे ये करता चलूं कि जब मैंने इन मसाइल के ऊपर लिखना शुरू किया, मामला शुरू किया, तहकीक शुरू की, और चीजें सामने आई, तो मेरे सामने सबसे बड़ा मामला ये था कि हम में से मैं किस तरह से ऐसा मामला पेश कर सकता हूं कि कोई शख्स मेरे ऊपर ये मामला ना उठाए कि मैं फलां माम उसका हूं, इस हम्म। वजह से ये बात कर रहा हूं। अक्सर और बेशतर लोगों को मेरा बैकग्राउंड नहीं पता। वो आमतौर पे मेरी तहरीर को पढ़ने के बाद या चीजों को पढ़ने के बाद, कि अगर मैंने बलोच की मजलूमियत के ऊपर लिखा है या पश्तूनों के बारे में लिखा है, चीजों के बारे में लिखा है, या सराइकियों के बारे में लिखा है, इवन के जहां मैं रहता हूं, तो अक्सर बेशतर लोग ये समझते हैं कि शायद मैं सराइकी हूं, हालांकि मैं उर्दू स्पीकिंग हूं। तो इसी तरह से हम्म। कुछ लोग समझते हैं कि मैं कोई सिंधी हूं। इसी तरह से कुछ लोग समझते हैं कि शायद मैं बलोच हूं। इसी तरह से बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि शायद मैं शिया हूं, हम्म। हालांकि मेरा सुन्नी बैकग्राउंड है। और मेरे वालिद साहब जो हैं वो जमीयत उलमा पाकिस्तान के जिला मुल्तान के सदर थे। अच्छा। हमारे घराने के, हाँ, हमारे घराना की का पूरा पस मंजर जो है वो आले सुन्नत का पस मंजर है। और मिक्स रिश्तेदारियां हैं, यानी सिर्फ बरेलवी नहीं है, देवबंदी भी हमारे यहाँ, यानी बड़े करीबी अजीज हैं हमारे आपस में। और कई आलम दीन हैं, मतलब हमारे रिश्तेदारों में से मेरे बड़े करीबी, मेरे खानदान के अंदर से भी वो देवबंदी आलम दीन है, मतलब। हम्म। और हमारा यानी ये सारा का सारा, तो जब
عام طور پہ فیس بک پہ ہوتا یہ ہے کہ نیچے کوئی آتا ہے شخص، وہ کہتا ہے کہ تم تو شیعہ ہو تو اس لیے یہ ساری بات کر رہے ہو، تو مجھے جی ہنسی جی آتی ہے، پھر میں اس کو بتاتا ہوں کہ یار تمہیں نہیں پتا کہ میں کون ہوں، تو تمہیں خواہ یہ جو چیز ہے اچھا. پھر یہی معاملہ، سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، آج میں نے بلکہ ایک نظم بھی لکھی ہے اس کے اوپر، جی کہ آپ کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے وہ بات کرنی ہے جو آپ کو لگتا ہے سچ ہے، ایمانداری کے ساتھ. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ کا موقف شیعہ کو پسند آ رہا ہے تو بس شیعہ آپ کو موقف کو نیچے سے کرتے جا رہے ہیں. یہ پوسٹ ماڈرن دور کا ایک المیہ ہے کہ ہر آدمی صرف اپنی شناخت کے ساتھ موقف پہ کھڑا ہوا ہے. وہ کہتا ہے اس ایسے سے ہی، ملتا جلتا موقف آئے گا تو ٹھیک ہے، اس سے الگ آئے گا ایسا ہی، تو کیا غلط. بات، جیسے ایسے. جیسے آج میں نے یہ جو بگن والا واقعہ ہے اس کی مذمت کی اور اس کے اوپر بات کی، تو نیچے سے کچھ سارے نہیں، مطلب کچھ شیعہ حضرات آئے، انہوں نے کہا جی ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا، ہاں. یہ سنیوں پہ حملہ نہیں کیا، یہ دکانیں نہیں جلی، 200 دکانوں کا جلنے کا واقعہ معاملہ نہیں ہے اس طرح سے. ہوں. یا 12 اکتوبر کو آل سنت کے گاؤں پہ حملہ نہیں ہوا، 12 اکتوبر کو آل سنت کے گاؤں پہ حملہ نہیں ہوا. اسی طرح سے دوسری طرف کے لوگ ہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں نہیں نہیں، یہ شیعہ نہیں مارے گئے نا، یہ تو زینبیون کے دہشت گرد تھے جن کو ہم نے ہاں. ٹارگٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں یہ تو باہر سے آئے ہوئے دہشت گرد تھے، ان لوگوں نے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے فلاں بچے کو مارا تھا. یعنی ایک سنی بچے کی تصویر لیں گے یا عورت کی تصویر لیں گے، اس کو مارا تھا. دوسری طرف سے کہیں گے کہ یہ اس بچے کو مارنے والا یہ بندہ تھا. تو یہ بنیادی طور پہ اب یہاں آ کے ہمارے جیسے لوگ جو ہیں وہ بڑے مشکل میں آتے ہیں. بہت ہمیں مشکل میں. نہ تو دیکھیں، ہمیں نہ تو کوئی فنڈڈ معاملہ ہوں. ہے. میں نے تینوں چاروں کتابیں اپنی خود اپنے خرچے سے چھپوائی، کوئی کسی پبلشر نے نہیں چھاپی اسے، اور دوسری طرف کی آفر میں نے کسی کی قبول نہیں. جو کسی کو ایسے بہت لگتا اچھا. تھا کہ یہ ان کے حق میں لکھی، تو میں نے کبھی بھی کسی سے نہ ڈونیشن معاملہ، میں میں نے اپنے کام کی تعریف نہ ایران سے لینا چاہتا ہوں، نہ سعودی کیا عرب سے بات، لینا چاہتا ہوں، بالکل نہ ایسا کسی ہی ہونا لیبیا چاہیے. سے لینا چاہتا ہوں، اور کسی بھی دیکھیں. اور جب تک ہم اس پہ نہیں کریں گے، آپ کسی بھی صورت میں جب کہیں سے کوئی امداد قبول کرتے ہیں، یہ میرا اپنا نقطہ نظر ہے، کوئی اس سے اختلاف کر سکتا ہے، میں اسے نہیں روکتا، لیکن میں اپنی بات کرتا ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ نے کسی ملک کا تناظر بنانا ہے نا کسی مسئلے کے اوپر، تو وہ تناظر بغیر امداد کے بنے گا. ایسے ہی، آپ اگر ایسے ہی. سامراجیوں سے کچھ پیسے لیں گے تو وہ آپ کو ڈائریکشن دیں گے کہ انسانی حقوق کے معاملے کو آپ نے ایسے دیکھنا ہے. ہوں. آپ کو کہیں گے کہ چائنا کے ایغورس کے بارے میں تو بولو، لیکن فلسطینیوں کے معاملے میں آپ نے نہیں بولا، یہ ان کو وارا نہیں کھاتا، وہ آپ کو فنڈ نہیں دیں گے. اگر آپ زیونزم کے خلاف بولیں گے، بات کریں گے، چیزیں کریں گے، وہ آپ کو فنڈ نہیں کریں گے. اگر سی آپ کسی امریکن پروجیکٹ کو کہیں گے کہ یہ استحصال کا پروگرام ہے، تو وہ کہیں گے نہیں نہیں، آپ نے یہ دکھانا ہے کہ چائنیز انویسٹمنٹ جو ہے یہ بہت بری ہوں. بالکل ہے، اس سارے مسئلے کی جڑی. ٹھیک ہے ایسے ہے ہی. تو یہ بھی جڑ ہے ہوں. نا، جب آپ لوگوں کے وسائل سے، تو آپ کو کبھی وہ یہ نہیں کہیں گے کہ یہ جو سعودیوں انویسٹمنٹ ہے جس میں کارپوریٹ فارمنگ ہے، سرائکی کسانوں کو بے دخل کیا جانا ہے، اور وہاں پر سعودی انویسٹمنٹ آ رہی ہے، آپ کہہ رہے ہیں خبردار، آپ ایک بہت بڑے پارٹنر کے خلاف نہیں بولنا، آپ سرمایہ کاری کو آپ متاثر کرنا چاہتے ہیں. تو اسی طرح دیکھیں نا، اپنے اپنے مفادات کے تحت آپ چیزوں کو لیتے ہیں اور پھر اس پہ مطالبہ کرتے ہیں کہ سامنے والا اس پہ موقع بنائے. بالکل. میرے نزدیک تو بہت. ہوں. کسی کسان کو، چاہے وہ سرائکی ہو، چاہے پشتون ہو، چاہے کوئی بھی ہو، اس کو جب ڈسپلیس کیا جائے اور وہاں پہ لا کے سرمایہ کے نام پہ، سرمایہ کرنے کے نام، کارپوریٹ فارمنگ کے نام پہ
या कोई बड़ा मेगा प्रोजेक्ट बनाने के नाम पे आप जब लोगों को बेदखल करते हैं, वो वो कोई भी सरमायाकारी करे, वो चाहे अमेरिकन कर रही हो, चाहे मकामी कर रही हो, चाहे बैनुल अक़वामी कर रही हो, हमें उसकी मुखालफत करती हैं। हमें ये नहीं देखना कि सऊदी अरब ने किया ठीक की होगी जी, क्या ईरान ने बात। की है तो ठीक की होगी, या अमेरिका ने की हो तो ठीक की होगी। अगर आप वाकई साम्राज्यी सरमायादारी के खिलाफ हैं या नौ आबादियाती सरमायाकारी के आप खिलाफ हैं, आपको उस पर हम्म। स्टैंड लेना पड़ेगा। बिल्कुल और ये बिल्कुल। स्टैंड, और ये बहुत मुश्किल होता है। बहुत इसमें मुश्किल। आपको आपको पनाह नहीं मिलती ना किसी नहीं ताकतवर मिलती। ग्रुप की। नहीं मिलती, बहुत तो मुश्किल है सर ये। आप, हाँ हाँ, आप उन सब से बाहर खड़े होते हैं। और ठीक है इसमें ना? सर जैसे ना हमारे यहाँ हाँ। लोग इस बात को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है कि कोई बंदा इन मसलकी और तासुबात से उठकर महज हम्म। मुहक्किक होकर एक गैर जानिबदारी से बात कर, ये हम्म। मानने के लिए लोग तैयार नहीं है। यानी अब जैसे हाँ। आपने अगर वो वो सुन्नियों पे होने वाले हाँ, हमले की मजम्मत में कर दिया तो वो सारे शिया के कहेंगे ये तुम तो उनकी कर दो तो वो लोग, ये देखे यानी ना, अजीब बात है। देखे ना, ये आज वाले वाक्य से पहले जो मैं चीजें लिख रहा था पारा चनार के लिए ना, कि जी। पारा चनार की शिया अकलियत परसिक्यूटेड है। मेरा मौकफ है कि शिया माइनॉरिटी जो है वो एक परसिक्यूटेड कम्युनिटी है, इसमें नो डाउट, कोई शक नहीं इसके अंदर। लेकिन आप देखें कि जब इससे हटके कोई ऐसा मामला सामने आता है, देखिए रद्द अमल तो होता है ना। अब बलोच अगर पंजाबी मजदूर मारते हैं, सराइकी मजदूर मारते हैं, बलोचों के अंदर से कोई तंजीम मारती है, तो हम उसकी मजम्मत करने का मतलब ये नहीं है कि हम बलोच कौमी सवाल का इनकार करें, बलोचों के हकूक के साथ होने वाली ज्यादती का इनकार करें। इन दो ऐसे बातों में फर्क करना जरूरी। अच्छा, बहुत उस जरूरी। अब जब हम मजम्मत करते हैं, तो जो बलोच होते हैं जो इससे पहले हमारी वाह वाह कर रहे होते हैं, तो जब हम ये कहते हैं कि यार तुमने सराइकी मजदूरों को मार के इसकी मजम्मत करो, वो मजम्मत नहीं करते। तो उनका मजम्मत ना करने से वो उल्टा हमें जाके रियासत के साथ खड़ा करने की कोशिश करते हैं। जो उनके साथ जुल्म और ज्यादती कर रहे होते हैं उनके साथ खड़ा करने की कोशिश कर रहे होते हैं। जबकि हमारा फर्क तो मामला ये है कि हम यहाँ भी मजलूम के साथ हैं। बलोच मौकफ पे जब हम बलोच यकजहती का इजहार कर रहे होते हैं तो उस वक्त भी हम, वो भी जब मत शिया के साथ ऐसे। कर रहे होते हैं तो उस वक्त भी, जब हम एमडीयू के साथ कर रहे होते हैं तो उस वक्त भी, जब क्रिश्चियन बिल्कुल के साथ कर रहे होते हैं, हमारा मौकफ एक ही होता है कि जुल्म किसी के भी साथ होगा, हम उसके खिलाफ हैं, हम उसकी मजम्मत करेंगे। तो बिल्कुल। बिल्कुल ये मौकफ हमारे यहाँ इख्तियार करना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। हर ग्रोह कहता है कि सिर्फ उसी के जुल्म, उस पे होने वाले जुल्म का चर्चा तो हो, बिल्कुल। लेकिन जो दूसरे पे हो रहा है उसके ऊपर बात ना की जाए। ये और पोस्ट अगर आप एक मॉडर्न बिल्कुल। इज्म का हम्म। का अलमिया है कि यहाँ हम्म। शनाख्तों की बुनियाद पे अलग अलग यकजहती का कोई तस्वर नहीं। नहीं, कि बिल्कुल बिल्कुल। आप कहते हैं, और ये जो डीकंस्ट्रक्शन का फलसफा है वो भी यही है। वो ये कहते हम्म। हैं कि मरकज, बड़े बड़े, इन सबको एक मरकज की तो बात ही ना करो ना, इन सबको जोड़ के एक मरकज बनाने की बात नहीं करो ना। वो कहते हैं छोटी छोटी मजामतें आप अपनी अपनी जगहों पे करते रहो, सारे के सारे अपनी अपनी जगहों पे, लेकिन इन सबको जोड़ने की बात जो है वो इसे महाबयानिया कह के इसको रद्द कर देते हैं कि नहीं, इन बिल्कुल। सबको नहीं जोड़ना चाहिए। हम्म। ऐसे। बहुत। हम्म। जी सर। बहुत अच्छा सर आपने ये जो खास तौर पर आप आखिर में जो बात कर रहे थे ना कि हमारे यहाँ लोग, यानी आप किसी ग्रुप से, मसलक से, फिरके से वाबस्ता, बस आपको करवाना है लोगों ने जबरदस्ती। यानी ये नहीं हो सकता कि आमिर हुसैनी साहब अगर जुल्म जहां हो रहे उसकी मजम्मत करे, ये कबूल नहीं है। अच्छा, मजे की बात सर ये है कि ये दोनों, यार अब चूंकि यहाँ पर हम शिया सुन्नी और इस तनाजुर में बात कर रहे हैं, ये दोनों जिस किताब पे ईमान रखने के दावेदार है ना, उस किताब में लिखा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीना बिल क़िस्ति शुहदा लिल्लाहि वलौ अला अनफुसिकुम अविल वालिदैनी वल अक़रबीन, कि ए ईमान वालो तुम खड़े हो जाओ कायम रहने वाले इंसाफ पर, गवाही देने के लिए, अगरचे खुद तुम्हारे अपने खिलाफ हो या तुम्हारे वालिदैन के खिलाफ हो। मतलब बात यहाँ तक कही गई इनसे। और फिर मैं इनको वही कहूंगा, अंतुम ततलून अल किताब अफला ताकिलून। यानी वो आपको या मुझे किसी को भी इस तरह कबूल करने के लिए तैयार नहीं। लेकिन मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ आपसे। मैंने जिस मसले पे बात करनी थी, लेकिन आपने उसके साथ साथ पूरी हिस्ट्री उसकी बताई, और उसके साथ साथ जो
اس سے جڑے ہوئے سارے مسائل پہ آپ نے بہت پرمغز ہمیں معلومات دی. میں بہت آپ کا شکر گزار ہوں. میں پھر کبھی اس طرح جو فرقہ وارانہ ہمارے ہاں جو مسائل شروع ہوئے، کچھ چیزیں آپ نے بتائی، میں چاہوں گا اس پہ ہم کسی دن تفصیل سے صرف ان موضوعات پہ میں آپ سے بات کروں. بہت شکریہ جناب آپ کا، اور مجھے آپ نے موقع دے دیا. عام طور پہ میں ایک شائنگ آدمی ہوں، اسکرین کو زیادہ ہاں. نہیں کرتا. میں نے آج تک وہ مطلب یہ ہے کہ میں یہ نہیں کہتا کہ مجھے بنانا آتا ہے کوئی یوٹیوب چینل وینل. بھائی میں نااہل آدمی ہوں، مجھے نہیں بنانا آتا، اور نہ میں کر سکتا ہوں. سیدھی سیدھی سی بات ہے. نہیں نہیں، آپ اتنی کر پنکچویلٹی سے سکتے. نہیں نہیں نہیں، اتنی پنکچویلٹی سے بات میں نہیں کر سکتا. میرا سٹیمنا نہیں ہے. لکھنے کا سٹیمنا تو ہے میرا، وہ تو صحیح. میں لکھ لیتا ہوں، لیکن اس طرح سے کیمرے کے سامنے بیٹھ کے اپنے آپ کو فوکس رکھنا، چیزیں کرنا، یہ آج آپ نے مجھ سے بلوا لیا ہے. بہت کم میں عام طور پہ کسی کو یہ نہیں کہ کوئی غرور ہے مجھے نا، یا یہ میں نہیں نہیں، سمجھ رہا ہوں بالکل. کہ میں کوئی بہت بڑی توپ چیز ہوں. مطلب ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے. میں اپنے معاملات میں جو میری رائے ہے اس کو بھی میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی حتمی رائے ہے. یہ بالکل. ہم سب غلطی پہ ہو سکتے ہیں، ہم سب طالب علم ہیں، ہمیں ایک دوسرے سے سیکھنا چاہیے. اور یہی انسانیت ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے ہوں. کہ انسانیت یہ ہے کہ آپ ایک دوسرے کے موقف کو سنیں، اور ایک ایسے ہی. دوسرے کے اختلاف کے حق کو مانتے ہوئے، تسلیم کرتے ہوئے. میں بالکل. آخری بات کہہ کے آپ سے نا اجازت چاہوں گا. ٹھیک. مجھے تاریخ میں بہت ساری شخصیات پسند ہیں، جن میں سے ایک شخصیت ہے جنہیں امام اعظم ابو حنیفہ کہا جاتا ہے. ان کی جو بات کرنے کی جو منہج تھا، منہاج تھا، چیزیں تھیں، وہ بہت پیاری تھی. وہ چیزوں کو جس طرح سے دیکھتے تھے، وہ نظر بڑی زبردست تھی. کہ ان سے کسی آدمی نے آ کے کہا کہ بھئی وضو جو ہے وہ نصف ایمان ہے. تو انہوں نے فوراً اس کے اوپر ایک جملہ کہا کہ میاں تم 2 دفعہ کر لو، تمہارا تو ایمان مکمل ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا، ان کے بیٹے نے ان سے کہا کہ آپ ہمیں اجازت نہیں دیتے مناظرہ کرنے کی نا، مجادلہ کرنے کی، مناظرہ کرنے کی. تو انہوں نے بڑی خوبصورت بات اپنے بیٹے کو کہی کہ بھائی ہم لوگوں کو سے جب بات کرتے ہیں تو ہمارا مقصد انہیں خارج کرنا یا ہر طرح سے جھوٹا اور غلط ثابت کرنا نہیں ہوتا. جبکہ تم اس لیے روکتے ہیں کہ تم انہیں ہر صورت میں تمہارا معاملہ ہوگا کہ تم انہیں ہوں. جھوٹا یا غلط ثابت کرو. یا بالکل. اگر وہ مسلمان ہے، ہونے کا دعوے دار ہے، تو اس کے دعوے کو ہر صورت میں تم غلط ثابت کرو کہ نہیں، تم مسلمان نہیں ہو سکتے. تو اس لیے بیٹا میں ہم آپ کو روکتے ہیں اور چیزیں. اور دیکھیں، یہ امام ابو حنیفہ جیسا بندہ، یہ وہ آدمی ہے جس نے کوڑے کھانا قبول کیے لیکن حکومتی منصب قبول نہیں کیا. ہوں. اور ایسے ہی. یہ وہ واحد آدمی تھا. حالانکہ اس کے بعد آنے والوں نے وہ معاملہ نہیں کیا، اور بلکہ سرکار اور دربار سے جڑ گئے جا کے. یہ وہ بندہ ہے جس نے نہ تو بنو امیہ کی حکومت کو مانا، نہ بنو عباس کی حکومت کو مانا. یہ ہوں. دونوں کو کسی صورت میں رعایت بھی نہیں دی. یعنی ان کو کسی صورت میں کسی ہیلے بہانے سے، جیسے کہا کہ اگر قبضہ ہو گیا تو بھئی اب مان لو، مجبوری ہے ماننا، بھئی کیا کریں، اس طرح کی باتیں کر کے یہ انہوں نے ایسا نہیں کیا. ان ایسے ہی. کے زمانے میں ایک ہی بغاوت ہوئی، اور وہ خروج تھا حضرت زید بن علی کا علی. خروج تھا. ہوں. ہوں. یہ ان کے زمانے کی واحد بغاوت ہے جس میں آل بیت سے کوئی بندہ کھڑا ہو کے اس نے اعلان جنگ کر دیا بنو امیہ کی حکومت کے خلاف. تو انہوں نے 80,000 درہم بھیجے زید بن علی کو، اور اپنے مریدین کو، جو ان کے متعلقین شاگرد تھے اور جو لوگ ان کی بات مانتے تھے، انہوں نے ان کو یہ پیغام بھی دیا کہ جو زید بن علی کا ساتھ دے گا اسے بدری صحابہ کے برابر ثواب ملے گا. یہاں تک کا معاملہ، یعنی ان کی رائے تھی کہ یہ اس طرح سے یہ چیزوں کو. اور
बड़े, तो मुझे, मैं ये कहता हूँ कि आदमी को इस तरह से ही होना चाहिए कि ऐसे। आप जिस राय को दुरुस्त समझते हो। फिर एक और चीज है, मज़ाहिब अरबा के जितने भी लोग हैं, यानी जितने आले सुन्नत के मज़ाहिब के जितने चारों इमाम हैं, यानी वैसे तो बहुत सारे, आपको पता है तारीख में बहुत सारे लोग ये थे चार। जो अपने जमाने के इमाम इमाम थे, मुजतहिद मुतलक थे, और वो सारा कुछ थे। तो ये चार एस्टेब्लिश्ड रिवायतें हमारे सामने आई। इनमें से किसी भी आदमी ने सरकारी ओहदा कबूल नहीं किया, और यहाँ तक कि जब मंसूर ने इमाम मालिक को कहा कि मैं तुम्हारी फिका को नाफिज करता हूँ, उन्होंने कहा ऐसा नहीं है, लोग अपनी अपनी फिका पे अमल करें, सरकारी तौर पे फिका नाफिज नहीं करो यार। ये मामला हमारे तमाम मदारिस के अंदर इन आइमा की सीरत को पढ़ाते हुए बताया जाता है बार बार हम्म। कि इमाम अबू हनीफा ने कोड़े खाए, और वो जेल जो गए। सुफियान सूरी थे, वो अपने आप को पागल जाहिर कर दिया। उन्होंने कहा जी मैं तो पागल हूँ। उन्होंने कहा ये तो पागल हो गया। यानी मंसूर कह रहा था कि इनको काजी बनाए, तो उन्होंने अपने आप को कोड़ों की नजर तो कर लिया, या खुद को मजनू जाहिर कर दिया, या इमाम मालिक जैसे आदमी को जिसको वो कुछ नहीं कर सकते थे, तो हम्म। बदनामी के खौफ से या डर के खौफ से, तो इमाम मालिक जैसे शख्स ने भी, इनमें से किसी ने भी कहा कि नहीं भाई, इन्फोर्स नहीं करनी आप, फिका हमारी इन्फोर्स नहीं करनी। लेकिन बाद वालों का जो नुक्ता नजर है, चीजें हैं, उन्होंने जबरदस्ती करवाई लोगों के ऊपर, ऐसे। जबरदस्ती नाफिज करवाई चीजें। जब आप जबरदस्ती करते हैं, हमारे समाज में यही कुछ हो रहा है। हमें एक दूसरे की राय का एहतराम करना चाहिए, एक दूसरे की राय को सुनना चाहिए, और लोगों को उनकी शनाख्त की बुनियाद पे दुश्मन समझने का जो रवैया है, और ये जो बात है कि हमने इख्तलाफ राय रखने वाले को बर्दाश्त नहीं करना, उसको हर सूरत में या तो हमारे साथ इत्तेफाक करना पड़ेगा या मरना पड़ेगा। क्या ये मानना दो पड़ेगा, बातें, बिल्कुल। दो बातें हैं कि या तो वो जीना छोड़ देगा, या फिर हमारे साथ इत्तेफाक करेगा। ये है वो फिरका वाराना जहनीत। देखें, आपने कुरान पाक की आयत पढ़ी, अल्लाह तबारक व ताला ने इस पूरे कुरान में, जहां तक मुझे जिक्र याद पड़ता है, मैं बार बार पढ़ता भी रहता हूँ चीजें, कि एक बड़ी खूबसूरत बात इस मजाहिब के फलसफे में की है। जहां जहां ऐसा कोई जिक्र आया है, वहां पर एक बात की जरूर जिक्र की है कि अल्लाह ताला की ये मशीयत नहीं थी कि वो सबको हम्म। एक जैसा कर देता। जी, मैं बहुत मफहूम ज्यादा बयान ही। कर रहा हूँ उसका। ऐसे ही हाँ, कई तो आयतें हैं। उन्हें उसने कहा, हाँ, कि देखिए, लौ एक एक शाह जगह पे अल्लाहु आखिरकार लहदन्नास। आपको बताया। बिल्कुल। हाँ जी। वलौ शाह तो अल्लाहु आपको लहदन्नास बताया जा रहा जमिया। है, जी जी। और कहा कि तुम्हें एक दूसरे के जरिए से दूर किया, एक एक दूसरे से दूर किया, तुम्हें सबको एक जैसा बनाना मकसूद नहीं था। नहीं था, तो बिल्कुल। ये जो सौम्य है, फिर बकायदा आगे जिक्र किया कि अगर ऐसा ना होता, तो ना तुम्हारे इबादत खाने, ना कलीसा बाकी बचता, ना आतिशकदा बाकी बचता, कुछ चीज बाकी नहीं बचती। ये सारी चीजें बची हुई है। तो अल्लाह की मसीहत है, पहले से अल्लाह ने कहा कि हमने इंसान को इख्तियार दे दिया कि चाहे शुक्र करें, चाहे कुफर करें। इनकार करने का इख्तियार भी उनके पास है, हम्म। शुक्र करने का इख्तियार भी उनके पास, इम्मा बिल्कुल। शाकिरा हुआ इम्मा कफूर। तो कफूर। बात यह है, और अंबिया कराम को, यानी एक आयत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि हमने आपको मुस्ततीर बनाकर नहीं भेजा लस्त है। लफ्ज अलैहिम मुस्ततीर है, बिमुसैतिर। ऐसे। ठीक है। लस्त अलैहिम अब बिमुसैतिर। अब मुसीत, अब वो, अगर आप उसका तर्जमा आपको पता है फिर क्या है, ठीक है ना? हम्म। तो हमारे यहाँ अगर उसे जट जट जुबान में कहा जाए, तो इसका मतलब ये बनता है कि हमने आपको थानेदार बना के नहीं भेजा। थानेदार हमारे यहाँ क्या होता है, उसके हाथ में डंडा होता है, और ऐसे वो ही है। लोगों को जबरदस्ती लाइन पे लगा रहा होता है। तो ये चीज जो थी हमारे यहाँ, हमें अपने वायदों से भी
सेकुलर होने का मतलब हमारे यहाँ पर पहले से मौजूद है। हमें ऐसे ही। हमारे यहाँ कोई कलीसा टाइप का पॉप पॉप नहीं है। हमारे यहाँ कभी इदारा नहीं रहा इस तरह का। हमारे यहाँ बड़े से बड़ा आदमी, इवन के सहाबाई कराम की जात, वो आपस में एक दूसरे के साथ इख्तलाफ करते हुए किसी शख्स ने भी एक दावा कभी नहीं किया। ये नबी का हक था कि जो वो कहे मान लो, जिससे वो रोके उससे रुक जाओ। अतात मुतलक, जिस आदमी की अतात मुतलक थी, वो पैगंबरों की जात थी, नबी की जात थी। उसके बाद जितने भी लोग थे, वो कितने ही बड़े क्यों ना थे, उन्होंने खुद भी ये दावा नहीं किया। यानी अगर उनसे ऐसे ही। इख्तलाफ हुआ तो उनमें से किसी ने नहीं ऐसे ही। कहा कि तुम नहीं जानते मैं मक्की साहबी हूं, या मैं बदरी साहबी हूं, या मैंने इतनी जंगें लड़ी हैं, या मैंने फलां चीज की है। तो मुझे वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की बात याद आती है कि जब उन्होंने बराबर चीजें दी कि भाई ये 5 दिरहम, ये 10 दिरहम तुम्हारे, तलहा तुम्हारे बनते हैं, जुबैर तुम्हारे बनते हैं, तो ये सारे आ गए। इन्होंने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि हम बदरी साहबी हैं, ये हैं वो हैं। तो उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने कहा, हाजा माशुन, ये माश है, सवाउन बैन ज़ालिका, तुम सब इसमें बराबर हो। हम्म। और फिर आगे उनकी जो कहा, जो तुम्हारी फजीलतें हैं, तो कहा फसवाब अल्लाह, उसका सवाब सवाब। अल्लाह के पास बिल्कुल। है। माश में तुम्हारी जरूरतें, चाहे वो बद्दू है, चाहे वो गैर बाद में ईमान लाया, पहले ईमान लाया, मौलफातुल कलूब है, गैर मौलफातुल कलूब है, जो भी हो, तुम सारे के सारे, तुम्हें यहाँ इस पे बराबर की वो चीजें हैं। तो हम्म। ये मामला उसमें से इतनी बड़ी बात कह के गए। ये पूरी, अगर उम्मत मुसलमा ने अपना लिया होता कि माश की जरूरतों में भाई सब बराबर है, बुनियादी जरूरतें हम्म। सबकी एक जैसी हैं, और किसी को हक नहीं पहुंचता कि वो अपने बड़ेपन के नाम पे या अपने बड़े किरदार के नाम पे माश पे कब्जा कर ले। बिल्कुल। जो मलूकियत और वो सारा इनहराफ आया बाद में, ये सारा इसी का शाखसाना था। आज भी मुआशरे के अंदर ये जो नाइंसाफी है ना, सबसे बड़ी, इस नाइंसाफी ने इन सारे तजादात को फैला रखा है। जब ऐसे आप ही। माशरे से माशरे में इंसाफ कायम करेंगे, माशी इंसाफ कायम करेंगे, तो मामला सारे के सारे अपने आप सीधे हो जाएंगे। तो सर, बिल्कुल। बहुत मेहरबानी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया। सर, थैंक यू। सर आपने देखे, सर आपको कैमरे की तरफ पे आने को आप इतना वो नहीं है, लेकिन आज देखे माशाल्लाह। और न सिर्फ आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छी, बहुत तफसीली गुफ्तगू की। तो अब ये सिलसिला फिर आपके साथ दोबारा जारी रखेंगे। दोबारा मैं इंशाल्लाह, आपको जहमत दूंगा सर। इंशाल्लाह, बहुत शुक्रिया सर। इंशाल्लाह। थैंक यू। बहुत थैंक शुक्रिया। यू। बहुत मेहरबानी थैंक आपकी। यू। हाफिज।